बात कीजिए। जी मेरा नाम जुबैदा है, मेरी वालदा का नाम यास्मीन है। हाँ जी, हाँ और मेरे बेटे का नाम मोहम्मद अली है। जी जी। हजरत जी मुझे 18 का मसला, बच्चे नहीं बचते, और ना मोहम्मद अली जो है वो पढ़ता नहीं, पढ़ाई की तरफ नहीं आता। पहले 7 साल का है। देखिए आपकी आवाज़ सुनिए, आपकी आवाज़ मुझे साफ नहीं आ रही, या तो मोबाइल का स्पीकर ऑन है, आपकी आवाज़ साफ नहीं आ रही। अब आ रही है? जी कुछ आ रही है, आप जरा थोड़ा सा। जी मोहम्मद अली है, उसका खून की बहुत कमी है। हाँ जी, खून की बहुत कमी है मोहम्मद अली में, पढ़ाई की तरफ नहीं आता, जिद बहुत करता है। अच्छा जी, अच्छा जी जी। और मैंने आपसे दुआ करवानी थी अपने लिए, अपने मसलों के लिए, इलाज के लिए, और ना आपसे तफसील लेनी है। वो आपने बताया कि इस्तिखारे के लिए या उसकी मुझे तफसील चाहिए, मैं आपकी इजाजत चाहती हूँ उसकी भी। अच्छा, उसकी आप इजाज़त चाहती हैं, उसकी तस्खीर चाहिए आपको, या अलीम चाहिए, या खबीर या वहाब हबली असरार दुनिया वल आखिरा। जी ठीक है, ठीक है। और मोहम्मद अली के लिए बताइएगा, पढ़ाई की तरफ आए, मेरा भी पढ़ने को, मतलब मेरा भी इल्म हासिल करने को दिल करता है, चाहे वो ऐसा है। या हसीब हो, हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, या हसीब जी, या हसीबो, हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, बेटे की नियत करके, और बेटे के इल्म और उसकी नॉलेज, उसकी तरक्की की नियत करके, ठीक है। और सुबह शाम एक तस्बीह पढ़ लें, रब्बे ज़िदनी इल्मा अस्तग़फिरुल्लाह, रब्बे ज़िदनी इल्मा अस्तग़फिरुल्लाह। ठीक है। सुबह शाम नियत करें, रब्बे ज़िदनी इल्मा अस्तग़फिरुल्लाह। जी ठीक है जी। और आपसे दुआ भी करवानी थी, मेरी दुआ से चलो मुझे औलाद नरीना से ना सकते, बच्चे बचते नहीं है। सूरत मुस्तकिल पढ़ रही हूँ, तीन भी पढ़ रही हूँ। वो सूरत वत्तीन भी पढ़ें सुबह। जी ठीक है जी जी, इंशाअल्लाह करम होगा। जी। और अपनी वालदा की आंखों के लिए पूछना था, उनकी बनाई के लिए मोतिया सा आ रहा है, या फिर अख्तर नाम है उनका। उसका बेहतरीन इलाज ये है कि अर्के गुलाब के ड्रॉपर में 5 कतरे, या हमारा जो आंख शिफा ड्रॉपर है उसमें 5 कतरे शहद के मिला लें जी, और वो आंखों में डालें दिन में 4-5 बार। जी जी जी। और दुआ के लिए खास मेरे लिए, जी आपके लिए, वालदा के लिए। जी इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह दुआएं आपके लिए। अस्सलाम जी। और मैं भी ये हसीबो कर सकती हूँ उसके अपने इल्म के लिए, मैं भी शौक रखती हूँ। जी आप पढ़ सकती हैं, पढ़ सकते हैं। जज़ाकल्लाह, दुआ। पूरी दुनिया के जितने भी हमारे नाजरीन हैं उनसे अर्ज है कि ये जो तस्बीह मैंने बताई है, रब्बे ज़िदनी इल्मा अस्तग़फिरुल्लाह, औलाद की तरक्की के लिए और उसकी कामयाबी के लिए और उसके इल्म के लिए बहुत लाजवाब एक तस्बीह सुबह शाम। अवल आखिर दरूद पाक। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, हज़रत साहब आप कैसे हैं? जी करम है अल्हम्दुलिल्लाह। जी हज़रत साहब, मेरी आपसे 1 महीना पहले बात हुई थी जी, तो मैंने आपको बताया था कि मेरे साथ के मसले में बुखार में बहुत सी शिकने, बहुत सी चीजें आती हैं। जी जी, तो आपने मुझे हर नमाज के बाद 3 तस्बीह का हारो ठीक बताया था। जी जी जैसे साहब मैं 1 महीने से कर रही हूँ जी, लेकिन उसके बाद से अभी बहुत ज्यादा आना शुरू हो गई है ये चीजें। 3 दिन बहुत अच्छे गुजरे, कुछ भी नहीं आया जी। उसके बाद से एकदम बहुत ज्यादा हो गई। अच्छा जी, आती है, मैं पढ़ती हूँ, खत्म हो जाती है, मेरे सामने खत्म हो जाती है। क्या इस अमल से पहले खत्म हो जाती थी? जी 3 दिन तो हज़रत साहब खत्म हो गई, शुरू के 3 दिन जो थे जी। उसके बाद कुछ हफ्ते के बाद बहुत ज्यादा हो गई जी, और 1 महीने से अब बहुत ज्यादा नापाकी भी मेरी 1 महीने से चल रही है। ख्वाब में चीजें नापाक कर जाती हैं? नहीं हज़रत साहब, इस तरह नहीं होता, बस आती है, मुख्तलिफ जगहों पे फिर आती है, लेकिन वो एक बेचैनी सी जैसे रहती है, पढ़ाई से खत्म हो जाती है, फिर मजीद आ जाती है।
देखिए बात सुने, ये चीज सिर्फ आपके साथ नहीं है, ये आपकी चौथी नस्ल के साथ है। आपको इसका इल्म है या नहीं है? अच्छा जी, मेरी अम्मी के साथ शायद इस तरह का था मामला। देखो ना, अब दूसरी नस्ल तक को आपको पता चल गया। जी। ये जादू और जिन्नाती चीजें हैं जो आपकी नस्लों के साथ चल रही हैं। अच्छा जी। और इसका असर आपने नहीं बताया, इसकी वजह से आपके घरों में बीमारियां, तकलीफें, मुश्किलात, मसाइल, झगड़े, रिश्तों की बंदिश के मसाइल। जी बिल्कुल। क्या ये मैं सही कह रहा हूँ या गलत? जी जी बिल्कुल हज़रत साहब, हर चीज में रुकावट आती है। अल्लाह वालो, जो मैंने आपको तस्बीह वजीफा अमल बताया, वो तस्बीह वजीफा अमल नहीं, वो बहुत एक बाकमाल चीज है। आप उस तस्बीह वजीफे अमल को मुस्तकिल मिजाजी से करें। यही चीजें असल में जो आप कह रही हैं ना, ये चीजें अंदर से टूट रही हैं, अंदर से निकल रही हैं। और दुश्मन का अंदर से टूटना निकलना बेहतर है। ये जादुई जिन्नाती चीजें, अगर याद रखें, मैं एक बात बता रहा हूं, मैंने आपसे कुछ लिया दिया नहीं है कि मैं आपको डरा रहा हूं। एक चीज याद रखिएगा, अगर आपने इसका भरपूर इलाज न किया, ये 5वीं नस्ल तक चल चुकी है। जो मसाइल आपके साथ हैं, आपकी अगली नस्ल में उसकी इब्तदा शुरू हो चुकी है। अच्छा हज़रत साहब, आप मदद फरमाएं, अपना हाथ रखें और मुझे आप बताते जाएं कि मैं किस तरह करती जाऊं ताकि इनको मैं कुछ। जी मेरी बात सुने, जो मैंने अमल बताए, जो चीजें बताई हैं, ये सारे अमल और सारी चीजें ही आपके मसाइल का 100% हल है। जी ठीक है। और देखें, जी दो बातें मुझे बता देंगे सिर्फ। जी, एक ये कि नापाकी के दिनों में मैं इसी तरह पढ़ सकती हूँ या नहीं। दूसरा ये कि मेरा बच्चा बहुत ज्यादा डरना शुरू हो गया जो मेरे साथ होता है। फिर मैंने क्या कहा है कि नस्लों में मुंतकिल हो चुकी हैं, फिर मेरी बात गलत है? जी बहुत ज्यादा रोता है। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। आपके पीछे नस्लों में मुंतकिल हो चुकी हैं। जिस शहर में आप रहते हैं, आपके बड़े इस शहर में नहीं रहते थे। मुझे नजर आ रहा है अपनी रूहानी नजर में कोई ऐसी जगह है जहां टीले हैं, पहाड़ हैं, या कोई ऊपर नीची जगह है, मैदानी इलाके में नहीं। जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो अल्लाह वाले, फिर मेरे पास टाइम नहीं, अभी आपका 1 मिनट ज्यादा हो गया, मैं क्या करूं? मैं तो आप साहब मेहरबानी करके मुझे सिर्फ बता दें कि मैं इसकी तादाद बढ़ा दूं या तहारों की, या मैं इसी तरह 3 तस्बीह हर नमाज के बाद करूं? आप 11 तस्बीह पढ़ें, पाँव में पानी डाल के, जो अमल बताया वो तस्बीह करें। जी जी। और इसके अलावा ये भी करते रहें, वो जो पाँव में पानी डाल के या कहार पढ़ते हैं, वो आप पढ़ते रहें। जी नापाकी में कर सकूंगी, हर हालत में आप कर सकती हैं। अपनी नस्लों के लिए अगर करना चाहती हैं, कोई आपको बकरे, मुर्गे, पैसों की जरूरत नहीं। सिर्फ हर जुमे जो है वो आपने हलवा रोटी की तरतीब नहीं छोड़नी, और ये बस अमल है। मैं आपके लिए दुआ करूंगा, वक्त ज्यादा हो गया। मेरे बच्चे के लिए हिसार बता देंगे, एक आखिरी बात है बस, मेहरबानी। यही अमल सारा हिसार है आपके लिए, आपकी नस्लों के लिए। ये पहले टूटेगा, सारा जादू पहले टूटेगा, सारी बंदिशें पहले टूटेंगी जो नस्ल दर नस्ल चली आ रही हैं। आपके खानदान में अभी तकरीबन 19-20 साल पहले एक बूढ़ी खातून थी, नानी थी, दादी थी, वो जाते ही नुकसान बढ़ना शुरू हो गया। वो बहुत जिक्र फिक्र वाली थी, तस्बीह वाली थी। वो कौन थी? वो कौन थी? जी मेरी दादी थी जी। बस उनके जाते ही तूफान ज्यादा हो गया। वो दरूद ताज पढ़ती थी, वो सूरत मुजम्मिल पढ़ती थी, वो आयत करीमा के आमिल थी, बहुत करती थी। ये बातें गलत हैं? जी जी बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। मैं तो आपके घर के कोने कोने को बता सकता हूँ, फिर भी कहूंगा अल्लाह का इल्म कामिल है, मेरा इल्म कामिल नहीं, मैं भूल सकता हूँ। बस अपना हाथ शफ़क़त से जरूर मेरे पीछे रखें ताकि मैं ये पढ़ती रहूं और ये खत्म होती जाए चीजें। करीम आप पे खुशियां और करम करे, मैं दुआ करूंगा। वक्त ज्यादा हो गया। आमीन आमीन। मुस्तकिल मिजाजी से यही करें। जी बहुत शुक्रिया। आपको परसों एक ख्वाब भी आया था, आपको वो ख्वाब भी याद होना चाहिए। ख्वाब तो बहुत ज्यादा आ रही है और मुसलसल ये चीजें मना करती हैं कि मैं पढ़ाई छोड़ दूं, मैं आपसे बात ना करूं। परसों जो ख्वाब आया था उसमें आपको 7 कब्रिस्तान में भी फिराया गया था, और दाएं तरफ एक बड़ी कब्र थी और बड़ी कब्र के साथ एक कतबा लगा हुआ था। उस कतबे के साथ बाएं तरफ एक दुर्वेश बैठे जिक्र कर रहे थे। जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। क्या बताऊं आपको, कहां से वक्त लाऊं? 6 मिनट 4 सेकंड की कॉल ली है, अब पूरी दुनिया इंतजार कर रही है। अभी कालें आपस में टकरा रही हैं, इतना वक्फा जो होता है।
जब से खवातीन का सर नंगा हुआ है, सीना नंगा हुआ है, कपड़े चुस्त हुए हैं, बाल खुले हैं, जिन्नात पागल हो गए हैं। मैं कह कह के थक गया हूं। और ऐसे शवाहिद आते हैं फिर कि खवातीन नापाक हो जाती हैं। मैं लफ्ज सिर्फ नापाक कह सकता हूं और लफ्ज नहीं कह सकता। जब तक कि ज़ैनब और सैयदा फातिमा की रिदा नहीं आएगी उम्मत पे, उस वक्त तक उम्मत नहीं बच सकती। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। आपका मोबाइल का स्पीकर ऑन है, उसको बंद कीजिए। मैंने बंद कर दिया। आपसे पूछना था कि ना मुझे ना आपने ना बहुत ज्यादा ना वो कब्रिस्तान आते हैं और फिर रियालों में भी ना हर टाइम में मरे हुए ना लोग आते रहते हैं, जिस वजह से मैं बहुत डरती हूँ। आपका नाम क्या है? मेरा नाम इकरा है, जैसे मुझे ना एमी कहते हैं। और वालदा का नाम? नाम राहत। ये नापाकी नहीं, ये जो कब्रिस्तान है, ये जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान का निजाम बहुत पुराना है या नया है? नॉर्मल जैसे होता है, ना ज्यादा नया ना पुराना। नहीं, मैं कह रहा हूँ पुराना है, आप कहते हैं नया है। अच्छा, पुराना तो नया नहीं, पुराना है कब्रिस्तान, जैसे नॉर्मल पुराना। नहीं नहीं, कब्रिस्तान पुराना नहीं, ये कब्रिस्तान का दिखाया जाना, ये मैंने कहा आप। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत ज्यादा पुराना। इसको हो गए 38 साल 1 महीना 13 दिन। आपके जो वालिद थे आपको बहुत जगह लेकर भी गए थे बचपन में, और इसके असरात आपके घर पे हैं, जिसकी वजह से घर के हर निजाम पे बंदिश है, और घर का हर निजाम बंदिशों में जकड़ा हुआ है। आपने सबर, हौसले और शराफत की जिंदगी, बर दुखों की जिंदगी गुजारी है। हाँ जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल एक ही बात ठीक है, जिसके मैं हैरान हो रही हूँ। अभी तो और बहुत कुछ हैरान होगी, क्या बताऊं, टाइम नहीं है मेरे पास। जब मैं हाजिरी में बैठा होता हूं फिर अल्लाह पाक सारे नक्शे खोल देता है। आपने मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। रोंगटे खड़े हो गए। अभी तो मैंने और बहुत कुछ नहीं बताया। आपकी जो ये शादी हुई थी, ये शादी कैसे हो गई? ना होते होते हुई थी, वो तो फैसला कहीं और हो गया था, अचानक हुई थी। कितनी उम्र है आपकी? मेरी 28 साल है। बस अल्लाह वाली, आप चुप करके एक अमल बताता हूं, वो कर लें। बेरी के पत्ते 40 ले लें। बेरी के पत्ते 40 लें। हर पत्ते पे पहला कलमा 3 बार पढ़ें। ठीक है। और उन पत्तों को एक बर्तन, पतीले, बाल्टी पानी में उबाल लें। अब उससे जो है आप गुस्ल करें। ये आपने 11 गुस्ल या 21 गुस्ल या 40 गुस्ल करने हैं, चाहे रोज करें चाहे दूसरे दिन करें, बहरहाल ये गुस्ल आपने करना है। ठीक। और एक अमल आपने पढ़ना है, या हफीजो या सलाम, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा, क्योंकि ये चीज आपके मियां बीवी के दरमियान के मामलात को बहुत मुतासिर कर रही है, कर चुकी है। ठीक है जी, बहुत ज्यादा परेशानी वाले में लड़े हुए लोग आते हैं। आप बहुत परेशानी इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि आप ये अमल मुस्तकिल मिजाजी से करें। इंशाअल्लाह करेंगे। आप जो यकीन से करें, और आयते करीमा वाले जो नफिल हैं वो पढ़ें। ये आपके ऊपर पुराना जादू है, बहुत ज्यादा, और आपकी वालदा को इस जादू की वजह से, आपकी वालदा को इस जादू की वजह से कुछ जानी नुकसान भी पहुंचे हैं।
हर टाइम उनका तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, कुछ खास सकते में कुछ भी नहीं, हर टाइम ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है उनका। कॉल बंद कर रहा हूँ, वक्त ज्यादा हो गया है। आपको जो अमल किया है आपको आपकी मसला बहुत बहुत ज्यादा इसका दो मुझसे टीवी वाले कहने लगे कि दाता साहब का उर्स है, पूरी दुनिया वाले सुन लें कि आप हमें दाता साहब के उर्स में 2 प्रोग्राम दें। अब मैंने जो पहला प्रोग्राम दिया उसमें ने हजरत पीर अली हिजवी रहमतुल्लाह अलैह का एक कौल बताया, उस पे सारा प्रोग्राम था। मैंने अर्ज किया अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या है, नाम बात कर रहा हूँ जी बोलिए। हुजूर ऐसा कि हम 8 भाई हैं जी, और अभी तक हमने कोई भी सही जगह पे सेट नहीं हो सका। हमारे वाल साहब बहुत नेक थे, 2015 में फौत हो गए। उसके बाद हर भाई अपनी जगह पे दर बदर फिरता है, मेहनत भी करते हैं, लेकिन कोई मंजिल किसी को नहीं मिल रही। मैं बकरी में एक दफा मेरी हाजिरी हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसके बाद बहुत कुछ पाया है, लेकिन अभी भी मतलब मुकम्मल सेटल नहीं हो पाया। लेकिन अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उसके जब से बकरी से वाबस्ता हूँ, अल्लाह ने बहुत करम किया, बहुत नवाजा है। ये बताएं आपको इस बात का इल्म है जब तक आपके दादा जिंदा थे आपका निजाम सबका ठीक था, दादा के बाद निजाम डिस्टर्ब हुआ? ये बहुत सही बात है कि दादाजी तक बहुत निजाम अच्छा था। हम अपने शहर के मतलब अपने इलाके में बहुत मतलब अच्छे माने जाने लगे। उसके बाद हमारा नाम कम होना शुरू हो गया। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। कुछ ऐसा ही हुआ है। मोहतरम गुजारिश ये है जहां आप रहते हैं, आज पता नहीं मैं किस कैफियत में बैठा हूं, सबको बताया जा रहा हूं, जहां आप बैठे हैं, जहां आप रहते हैं, ये घर अभी नहीं, एक घर पहले एक और घर था जी, पहले था एक और घर था। उसमें नेक जिन्नात रहते थे, औलिया जिन्नात रहते थे। आपके दादा उनको हदिया आमाल तस्बीहात जिक्र करते रहते थे, बल्कि आपके दादा से उनका ताल्लुक भी था, अगर आप बड़ों से पूछें तो जी होगा, लेकिन इस बार मुझे नहीं है। वो बहुत नेक इंसान थे और एक दुर्वेश से उनका ताल्लुक था। अब ना कोई ये जादू है ना जिन्नात है, आपको हर बंदा जादू जिन्नात कहेगा। देखिए बीमारी अपनी जगह पे होती है, जादू जिन्नात अपनी जगह पे होते हैं। मैं हर चीज के ऊपर जादू जिन्नात की स्टैंप नहीं लगाता, या तो मैंने कुछ लेना देना हो ना। अल्लाह ये जादू है ना जिन्नात है ना नजर बद है ना हसद है, कुछ भी नहीं है। अगर वो जो नेक जिन्नात थे ना, जिनका साथ याराना ताल्लुक और मोहब्बत थी, उनकी मोहब्बतें खत्म हो गई हैं, उनका तामुन खत्म हो गया है। अल्लाह ने बंदे को बंदे का साथी बनाया है, असल रब की जात है। अल्लाह ने बंदे बंदे को सहारा बनाया है। वो जब को खुशी आने लगती है उसके बाद कोई ना कोई ऐसा गम आपका खत्म हो जाता है। मोहतरम ये सारा कुछ दादा के बाद हुआ है। मेरी तशखीस, मेरी डायग्नोज बात गलत है या ठीक है? ये बिल्कुल ठीक है, 100% ठीक है। तो फिर उन लोगों के साथ ताल्लुक बनाएं। अच्छा, वो जो मकान था, जिस मकान का मैं तस्करा कर रहा था, उस मकान में 2 कमरे थे। एक मैं छप्पर कहूँ, छपड़ी कहूँ, ऊपर से लिपी हुई थी। उसके नीचे दादा का तख्तपोश और मुसल्ला और चारपाई होती थी। 100% बात ठीक कर रहे हैं, ऐसे ही था, ऐसे था। अच्छा, वहीं वो दुर्वेश रहते थे। अब वहां वो जगह तोड़ दी गई है, ये भी बता दूं। अब वो तोड़ दी गई है, आप बिल्कुल वहां बदला है और वहां बात बन गया है, वहां बात बना है, बात कमरा बना है, कमरे के साथ अटैच बात है। बिल्कुल बना है, जरूर बना है, ऐसे ही है, बना बिल्कुल बना। यही जुल्म हुआ है अल्लाह वाले। टाइम आगे निकल गया, 1 मिनट में क्या करूं? कोई हाल बताएं इसका। कोई अब वहां बात बन गया
अब वो नेक सुलहा औलिया जिन्नात हैं, बड़ी उम्रों के हैं, दरवेश हैं, उनको अमाल इबादत चाहिए, उनको म्यूजिक मौसीकी नहीं चाहिए, उनको बेनमाजी बेतस्बीह नहीं चाहिए, वरना वो आपको ख्वार करेंगे, परेशान करेंगे। जैसे उस्ताद काम ना करके आओ तो मारता है, मारता इसलिए नहीं है कि उसे उस्ताद ने इंतकाम लेना होता है, मारता इसलिए है कि कल को ये घर का काम होमवर्क करके आए। जस्ट लाइक ऐसे ही वो जिन्नात हैं अल्लाह वाले, और फिर आपको ख्वाबों में भी नजर आते हैं। बाज चीजें ऐसी ख्वाबों में देखते हैं जो प्रैक्टिकली हो जाती हैं, बाज ख्यालों में आती हैं जो हो जाती हैं। बोले ये गलत है? ये बात बिल्कुल मेरे साथ कम ऐसे ही हो रहा है, जैसे आप फरमा रहे हैं ऐसे हो रहा है। अब मैं क्या करूं, किस किस के केस को लूं, क्या करूं? अकेला बंदा हूं, मैं तो थक जाता हूं। इस वक्त रोजा लगने का पीक होता है, रोटी सुबह की खाई हुई एक रोटी होती है, वो भी खत्म हो जाती है। अब मेरी कॉल बड़ी मुश्किल से कॉल लगी है, बड़े महीनों के बाद। मैं बहुत मेहनत कर रहा था, कॉल के लिए रोजाना बैठ जाता था। आज कॉल मिला, मुझे अपना हौसला, कितने अरसे से कॉल मिला रहे थे? जी मैं तो मिला रहा था जब से ये आपका प्रोग्राम शुरू हुआ है ना, उस दिन से मिला रहा हूँ। इस टाइम बैठ जाता हूँ, जब पक्की का वक्त होता है ना। एक वक्त में कितनी दफा कॉल मिलाते होंगे? 500 दफा, 500 दफा, 700 दफा। चलो अच्छा एक मेरा भाई घर से गया, वो दुआ से मैं वो भी लौट आए, वापस आ जाए। भाई ये सारा वही है। अब मैं आपको एक अमल बताता हूँ, सिर्फ दरूद इब्राहिमी से कर लो दोस्ती। ठीक है, बस आखिरी निचोड़ बता रहा हूँ। बड़े ठीक है, आमिल पीर फिर लिए, सब मुझसे अच्छे, सब मुझसे सीनियर। मेरा मुखलिसाना मशवरा है, दरूद इब्राहिमी से दोस्ती कर लो। दिन रात दरूद इब्राहिमी, सैकड़ों हजारों लाखों सारा घर पढ़े, खूब पढ़ो, खूब पढ़ो, क्योंकि वो हजरात दरूद इब्राहिमी को पसंद करते हैं। दरूद इब्राहिमी पढ़ लो भाई, आपके घर की दौलतें, इज्जतें, रिस्क, सेहतें, खुशियां, खुशहालियां सब लौट आएंगी। पर एक बात याद रखिएगा, वो भी लौट आएगा। एक बात याद रखिएगा, 2-4 दिन करके आपने कई वजीफे छोड़े, कई अमल किए, कई छोड़े अब तक। अब इसके साथ भी अगर ऐसे ही करना है तो फिर शुरू ना करना। नहीं हुजूर, मैं दुरूद शरीफ पढ़ता रहता हूँ ना, लेकिन घर वालों को भी कहता हूँ मिलते पड़े। भाई मेरे पास अब वक्त ज्यादा हो गया, क्या करूं? आपके केस मजबूरियों वाले हैं, दुनिया कॉल कर रही है, मैं सिर्फ दरूद इब्राहिमी की बात कर रहा हूँ। इंशाल्लाह पढ़ेंगे, इंशाल्लाह। और इसको लाखों करोड़ों पढ़ लो। अब इधर उधर भागना दौड़ना छोड़ दो, मेरी बात मानो। मैं केस की तह तक पहुंच के, मैंने, वो कहते हैं देख के चंद चावल खा लो, सारी देख का पता चल जाता है। बिल्कुल सही फरमाया था। अब मैंने जो अर्ज किया है उस पे तवज्जो कर लो, मेरी बात मानो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। और सारे घर को इस काम पे लगा दो। किसकी बात करो? आप देखें काल और आ गई है, किसको समझा? हमारे एक दरवेश थे, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। एक दरवेश थे, दरवेश हजरत दीनपुरी इलाहाबाद गए, फरमाने लगे जिस जिस घर में जाता हूं जिन्नात की गुजरगाहें हैं। फकीरों जब से कुरान छोड़ा है, आके लफ्ज जिन्ना जिन्ना दे लांघे बड़े पे, जिन्नात की गुजरगाहें बनी हुई हैं जब से कुरान छोड़ा है। वो मई की काली कट गई अल्लाह वाली की, उस बेचारी की काल लगी होगी कितने मुश्किल से, काली कट गई है। तो हमारे तो पल पल में जिन्नात की गुजरगाहें हमने बना दी है। वालेकुम सलाम। प्रोग्राम आपका चल रहा, प्रोग्राम बंद कीजिए, आवाज साफ हो जाएगी। जी मैंने बंद कर दिया। जी बात कीजिए। मैं ज्यादा तो नहीं बात कर रही हूँ। हाँ जी, मैंने आपसे ये कहना था, आपस में कोई आवाजें टकरा रही हैं, मोबाइल का स्पीकर बंद करें, कोई आवाजें टकरा रही हैं अल्लाह वाले। जिनका मोबाइल का स्पीकर तो जी बात कीजिए, बात कीजिए। जी मैं आपसे ये कहना चाह रही थी कि माशाल्लाह 4 बेटियां और
جی सबसे बड़ा सवाल है देखिए आपकी आवाज डिस्टर्ब हो रही है। अगर मुझे आवाज सही समझ ना आई मैं क्या जवाब दूंगा? अल्लाह वालों, आवाज नहीं समझ आ रही। जी ठीक हुई है इंशाल्लाह, अल्लाह करे ठीक रहे। आप बात कीजिए। हकीम साहब, मेरा बेटा 17 साल का, सबसे बड़ा बेटा, तो तुम्हें बहुत नाफरमान है। उसका नाम? जिसका नाम मोहम्मद लईक। मोहम्मद लईक। लईक, जी लईक, ठीक है जी, मेरा नाम जहदत अलीम है। जी जी। लेकिन मैं कोई बात चलता है मेरे कल दूसरी शादी है और मेरे पहले शुरू से लगता है और दूसरे शुरू से वापस लागू करता है। तो मैं चाहती हूँ कि मेरे शोरूम में इनके साथ समझ आ रही मेरे सारे बच्चे आपसे पाएंगे। ऐसा बताइए कि अच्छा, एक दुआ है, बड़ी जबरदस्त दुआ है। अगर आप वो अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, आपकी नस्लें आपकी आंखों की ठंडक, औलिया बन जाएंगी और बुजुर्ग बन जाएंगी। वो दुआ है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता आयुनिम वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ये छोटी सी दुआ है कुरान पाक की, अगर आप याद कर लें। एक तो हर नमाज की अत्तहियात में, हर नमाज की अत्तहियात में रब्बे ये दुआ पढ़े। हर नमाज की अत्तहियात में रब्बे जालनी के बाद ये दुआ पढ़े। और दूसरी ये है कि 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें किसी वक्त यकीन सुकून वाले। पहली रकत में सूरत अलम नशरा, दूसरी रकत में अलम तरा कैफा, और उसके बाद जो है आप नहीं 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें जिसमें सूरत फातिहा के बाद आपने यही दुआ पढ़नी है। सूरत की जगह मिलाने में रब्बना हब लना वाली यही दुआ पढ़नी है। और इसको 40 बार या 70 बार या 90 बार पढ़नी है। दूसरी रकत में भी सूरत फातिहा के बाद यही दुआ पढ़नी है और उसके बाद सलाम फेरना है। और सारा दिन एक लफ्ज पढ़ना है आपने, या मानियो या सबूरो या काबिजो। या मानियो या सबूरो या काबिजो। ये चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने कर लें। औलाद, घर, जिंदगी, हर चीज में आपको खैरें मिलेंगी और हर चीज में बरकतें और आपको दिल का सुकून मिलेगा। मैं दुआ करूंगा। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया। और मैं करना चाहता हूँ, आपको तमाम वज़ाइफ की इजाजत है। अच्छा ठीक है, मैं आपसे और बात कर सकती हूँ? आप ना बात कीजिए, वक्त ज्यादा हो गया। मैं चाहता हूँ कि सबसे इंसाफ हो जाए। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मैं नस्लें और औलाद कब जाती हैं और जिन्नात कब आते हैं और जादू कब आते हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हकीम साहब क्या हाल है? ठीक है जी, अल्लाह का करम। हकीम साहब, मैंने आपसे 21 महीने का आपने मुझे वजीफा दिया हुआ था 6 सूरत बिस्मिल्लाह वाला, तो वो तो मैं कर रही हूँ और मेरी औलाद के लिए और इसके लिए आपने दिया था। तो मैं चाह रही थी कि आप मुझे शाम सूरत और जैतून जैसे बताते हैं सुबह 40 दफा और शाम 40 दफा, तो क्या ये मैं पढ़ सकती हूँ? मुझे आपकी बात समझ नहीं आई। ठहर ठहर के बात कीजिए। मोबाइल का स्पीकर बंद कर लें। स्पीकर बंद है। क्या चीज पढ़ सकती हैं? मैंने कहा आपने मुझे 6 बिस्मिल्लाह वाली, वो 6 बिस्मिल्लाह 5 सूरतें वाली दी थी औलाद के लिए और रोज के लिए, वो मैं कर रही हूँ। जी जी। तो ये सूरज शम्स जैसे आप बताते हैं सुबह शाम 40 दफा और जैतून वक्ती में जैतून 40 दफा सुबह में औलाद के लिए एक देती है। कर सकती हैं, इजाजत है। अच्छा, दूसरी सूरत कुरैश पढ़ती हूँ तो मेरे थोड़े मन में काम हो जाता है, जैसे फोन भी मिल जाता है, तो जैसे आप खुला पढ़ने को कहते हैं तो मैं खुला तो नहीं पढ़ सकती क्योंकि वो 6 बिस्मिल्लाह वाले में खुला पढ़ रही हूँ, तो ये मैं कैसे पढ़ूँ फिर? अगर आप कुरैश 40 बार सुबह शाम पढ़ लें।
40 बार सुबह शाम पढ़ लें। जी पढ़। अच्छा हाकिम साहब, मेरी अम्मी के लिए दुआ कीजिएगा, कभी मोशन होते हैं ज्यादा हो जाते हैं या कभी गला खराब हो जाता है। आजकल उसकी तबीयत बहुत खराब है, तो डॉक्टर को भी दिखाया, एलर्जी हुई है गले में, तो बहुत वीक हो गई है। उसके लिए खास दुआ और दम कर दो। उससे दीना नाम है। अच्छा ऐसा है, हमारी एक दवा है पेचिश शिफा, पेचिश शिफा, 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम वालदा साहबा को दीजिए, इंशाल्लाह उनके मोशन ठीक हो जाएंगे। अच्छा ठीक। अच्छा उसके लिए दुआ और मैं दम कर दीजिएगा, दुआ कीजिएगा। मैं दम भी करता हूँ, दुआ भी करता हूँ इंशाल्लाह। अच्छा अच्छा हाकिम साहब, दूसरी ये मुझे खास दुआ आपकी चाहिए, वैसे मैंने दुआ के लिए फोन किया था कि मुझे दुआ चाहिए आपकी खास मेरे शौहर के लिए, और मुझे जो मेरे बच्चे हो जाए जल्दी। एज इतनी जाती है, एज भी काफी हो गए और ये दिन गुजरते जाते हैं, दुआ कर दें कि जल्दी हो जाए। जी मैं इंशाल्लाह दुआ करता हूँ, इंशाल्लाह दुआ करूँ। मेरे नस्लों के लिए, मेरी बच्ची के लिए, मेरे शौहर के लिए खास दुआ चाहिए आपकी। दुआ करूँगा इंशाल्लाह। करीम आपको हमेशा की खुशियाँ, खुशहालियाँ, खैरें आपकी नस्लों में अता फरमाए इंशाल्लाह। आमीन आमीन, जो है बच्चे हो जाए, मुझे ये मेरी ख्वाहिश है। जी फकीर की दुआ है इंशाल्लाह। आमीन आमीन आमीन। ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़, खुश रखिए। सारी दुनिया मसाइल बयान कर रही है, अब तो लोगों को मसाइल का हल चाहिए। हर जगह मसाइल पे डिस्कस हो रही है, लोग कहते हैं अब हमें मसाइल का हल चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हजरत मैं प्रबोधा से गरीब बात कर रहा हूँ जी। 2 शादियां हुई, पूरी ना काम होगी, हमको रिश्ता नहीं हो रहा, हम बता रहे कि घर बसता है। अच्छा, आपकी पैदाइश आपको शायद पता तो नहीं होगा, मंगल या हफ्ते के दिन की तो नहीं? बुध के दिन की है। बुध के दिन की है जी ठीक। पहली बीवी का नाम? आरफा सईद। दूसरी का नाम? शाहीन अकबर। आपका नाम? मोहम्मद रमीज राजा। आपका कारोबार ठीक है? हाँ जी शुक्र अल्लाह पाक का, ठीक हर चीज ठीक है? हाँ जी शुक्र अल्लाह पाक का, हर चीज। अच्छा आप ऐसा करें, इस दफा जैसे मैं अमल बताऊं, जब तक वो अमल पूरा ना कर ले शादी ना कीजिएगा। आप एक चीज महसूस करते हैं कि कभी आपको ख्वाब में कोई चीज आती हो, आप कभी ख्वाब में नापाक हो गए हो, या ख्वाब में या जागते हुए कोई आप महसूस करते हो, कभी कोई फीलिंग्स आपकी कभी कोई महसूस तो नहीं किया? नहीं, ख्वाब वगैरह में नहीं कभी। क्योंकि मैं कोई जिन्नी महसूस कर रहा हूं जो आपकी शादी में आपके करीब किसी औरत को नहीं आने देगी। अच्छा हाँ, ये केस मेरे पास बेशुमार है। जब जिन्नी किसी पे आशिक होती है वो किसी औरत को नहीं रहने देती। अच्छा, अब क्या हाल है इसका? लेकिन पहले तो यह है कि आप बताएं कि क्या आपको इस किस्म की कभी कोई फीलिंग्स फील हुई है? नहीं ऐसी तो कभी नहीं हुई, ये शायद कभी महसूस की। बहरहाल केस तो वही है मोहतरम। दो में से एक चीज है, माजरत से, या आपके मिजाज में सख्ती और तलखी है, नाराज नहीं होगी, अच्छा जी, या फिर वो जिन्नी का केस है, दोनों में से एक। आप जगह बदल लें, आवाज आ रही है गली में से किसी फेरी वाले की। अच्छा जी, बदल गया है। मेरी गुजारिश ये है मोहतरम, या रवियों की वजह से है, अच्छा जी, या फिर जिन्नाती केस है, सीधी बात है। अच्छा, जादू नाम की चीज कुछ नहीं है। अल्लाह का अगर इसका हल तो बता देंगे बार बार से। चुप करके आप एक आयत पढ़े, और बहुत ज्यादा पढ़े, छोटा सी आयत है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। ठीक है, और जी, और 40 बार सुबह शाम सूरत वज़्ज़ुहा पढ़ लें, ये 2 काम कर लें। ठीक है, और इंशाअल्लाह 40 बार सुबह, 40 बार शाम। जी, हर दफा बिस्मिल्लाह और अव्वल आखिर दुरूद पाक साथ हो। ठीक है।
آپ یہ کام کر لیں انشاءاللہ اور یہ پہلے 90 دن کیجئے. ٹھیک ہے. اور 90 دن میں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر بہت پڑھیں، سینکڑوں ہزاروں لاکھوں پڑھیں. یہ ٹھیک ہے. میری درخواست سمجھ رہے ہیں؟ جی میں سمجھ رہا ہوں. ٹھیک. اور پھر جا کے آپ مستقل مزاجی سے کرنے کے بعد 90 دن جب دیکھیں پھر شادی کا سوچیے گا، اس سے پہلے نہ سوچیے گا. اور جس دن شادی کریں اس دن آپ نے 40 بار پڑھنا ہے آیت الکرسی اور 40 بار آخری 4 کل. ٹھیک ہے. انشاءاللہ دعا کروں گا اور آپ کی شادی کامیاب ہو جائے گی انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم. اللہ جل جلالہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کیا حال چال ہے آپ کے؟ جی اللہ کا کرم. الحمدللہ. میری کال مل گئی. جی میں نے بات کرنی تھی کہ میں نا میرے سر میں آدھے سر میں درد رہتا ہے جی. اور کبھی کبھی ایسے ہو جاتا ہے گیسٹرائٹس کا پرابلم تھا مجھے. اچھا. تو اب جو ہے وہ نا آدھے سر میں درد رہتا ہے اور ایسے ٹھنڈا یک ہو جاتا ہے سر، اور گرمیوں میں بھی میں اونی ٹوپی لے کے سوتی ہوں. ہاں جی. تو اس کے لیے پلیز آپ مجھے کچھ بتائیں. جب درد سر ہوتا ہے ایسا ہوتا ہے کہ پھر آپ کو ومٹ اور قے کی کیفیت پیدا ہو؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا، کیا تو نہیں ہوتی لیکن بہت زیادہ تکلیف بہت ہوتی ہے ایک سائڈ سے. جی. بائیں طرف زیادہ ہوتا ہے؟ جی کبھی بائیں طرف کبھی دائیں طرف، لیکن یہ ہے کہ بائیں طرف زیادہ ہوتا ہے. آپ کے نام کے پہلے سے خے، شین، الف، فے، توئے اور نون تو نہیں آتا؟ سے ہے میرا نام. سے فے سے ہے؟ جی سے. ہاں فے سے. ہاں. اچھا آپ ایسا کریں، جی ایک چھوٹا سا ٹوٹکا ہے انشاءاللہ میں آپ کو دے رہا ہوں، آپ وہ استعمال کریں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا. جی. ہماری ایک دوا ہے دھنیا خشک جی 50 گرام، سونف 50 گرام. جی. استخدوس ایک دوا کا نام ہے. جی ٹھیک یہ ہے. 50 گرام اور کالی مرچ 20 گرام اور مصری 250 گرام. آپ کو یہ بات سمجھ نہ بھی آئے تو بعد میں پروگرام کی ریکارڈنگ میں یہ سن لیجئے گا. جی یہ میں سن لوں گی. آپ یہ باریک پیس لیں اور 1 چمچ صبح دوپہر شام لیں. یہ ٹوٹکا میں بتا رہا ہوں چونکہ ہماری آواز پوری دنیا سن رہی ہے. یہ جن کا دماغ کمزور ہے، جن کی نظر کمزور ہے، جن کی اینک لگی ہے، جن کے سر کے دائیں بائیں آدھے سر میں درد ہے، جن کے اعصاب کھچے رہتے ہیں، جن کی یادداشت ختم ہو گئی ہے، جن کی طبیعت میں گھبراہٹ ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو ہونی چاہیے. آپ یہ لیجئے 1 چمچ صبح دوپہر شام. اور ایک وظیفہ بتاؤں گا، المالک القدوس السلام. المالک القدوس السلام. جی یہ وظیفہ بتاؤں گا اور یہ وظیفہ آپ مستقل مزاجی توجہ یقین اعتماد سے کریں. جی حضرت جی میں وہ وظیفہ آپ نے مجھے دیا ہوا ہے یا قادر یا نافع والا، میری ملاقات ہوئی تھی آپ سے الحمدللہ 2-3 دفعہ مل چکی ہوں. تو یا قادر یا نافع کا وظیفہ آپ نے مجھے عنایت کیا تھا، وہ ہم کر رہے ہیں سارے گھر والے. آپ وہ کیجئے. جی الملک، اور یہ چھوڑ دوں پھر؟ سنیے میری بات تو سنیے نا. الملک القدوس السلام، یہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح آپ پڑھ لیں. جی ٹھیک ہے. اور باقی وظیفہ نہ چھوڑیں. جزاک اللہ. وہی کروں. جی ٹھیک ہے. اور حضرت جی میرے گھر کے لیے دعا کیجیے گا، دعاؤں میں شامل رکھیے گا. بچوں کے نیک نصیب کی دعا کیجیے اور میرے خاوند کے غصے کے لیے بھی دعا کیجیے گا. بہت غصہ آتا ہے ان کو، اور اللہ پاک ہم سب پہ اپنا کرم کرے. اور بہت بہت خوشی ہے مجھے آپ سے بات کر کے. دعاؤں میں شامل رکھیے گا. خوشی ہے حضرت جی بہت کچھ پایا ہے میں نے سب سے، بہت کچھ، میری سوچ سے بھی زیادہ. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہر بندہ کہتا ہے کبھی دیا کچھ نہیں لیا ہے.
حضرت جی وہ آپ کا جو چندہ ہے وہ ہم کرتے ہیں، دیتے ہیں، وہی آپ کا چندہ ہے صرف، اور وہی آپ لیتے ہیں، حامیم لا ینصرون والی. لیکن وہ تو آج کل نہیں مل رہا مجھے آپ کی طرف سے. بس نہیں، کوشش تو بہت ہے، تو باقی اللہ پاک بہتر کرے. آپ 113 بار حامیم لا ینصرون یہی میرا چندہ ہے. جی بالکل بالکل بالکل. جزاک اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم. ایک مال کا چندہ ہوتا ہے، ایک اعمال کا چندہ ہوتا ہے. حضرت امام جعفر صادق رحم اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں کوئی شخص اگر آتا تھا تو اس سے ایک سوال کرتے تھے. یہ مستند کتابوں میں بات لکھی ہوئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت جی میرے گلے میں نا چل رہا ہے. آپ کی آواز نہیں آ رہی، آپ کی آواز نہیں آ رہی. موبائل کا سپیکر بند کریں، ٹھہر ٹھہر کے بولیں اللہ والے. اچھا حضرت جی میں کہہ رہی ہوں میری بیٹی سے نا گلے میں دل چل رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ گلے میں گراڑ میں چل رہا ہے، گلر میں چل رہا ہے. گلڑ نکل رہا ہے. جی ابھی کم ہفتے ہوئے میں نے ابھی ایک ٹوٹکا بتایا ہے دماغ کی کمزوری کے لیے. ابھی آپ سے پہلے ایک کال ہے، وہ گلڑ کا لاجواب علاج ہے. میں نے کئی لوگوں کو آزمایا اور اچانک میرا تجربہ ہوا. دیا تھا میں نے دماغ کی طاقت کے لیے، ان کا گلڑ ٹھیک ہو گیا. اچانک تجربہ، میرا تجربہ نہیں تھا. اچھا پھر تو لوگوں کو دینا شروع کر دیا، جن کی بھی گلڑ تھے وہ ٹھیک ہو گئے. مجھے اچانک اس کا تجربہ ہوا. آپ سے پہلے میں نے بتایا ہے سونف، دھنیا، است خدوس بتایا ہے، مصری بتائی ہے اور کالی مرچ بتائی ہے. مجھ سے اس سے پچھلے پروگرام کو آپ سن لیجئے، اس کا طریقہ دیکھ لیجئے. 1 چمچ صبح دوپہر شام آپ لیں، انشاءاللہ یہ گلڑ ٹھیک ہو جائے گا. اور ایک وظیفہ بتاتا ہوں گلڑ کے لیے، بہت زبردست وظیفہ ہے. ایک دھاگا لے لیں، اس دھاگے کے اوپر نیلے رنگ کا دھاگا ہو، 7 اس کی تہیں، دھاگے کے 7 دھاگے ہوں، اور سورۃ رحمان پڑھیں. حرف فبأي آلاء ربكما تكذبان کے اوپر اس پہ گرا دیں. حرف فبأي آلاء ربكما تكذبان پہ گرا دیں. بس جتنی بھی فبأي آلاء ہیں ان میں گرا دیتے جائیں. نیلے رنگ کا سوتی دھاگا ہو، پھر سن لیں اس کی 7 دھاگے ہوں، 7 دھاگے ہوں، اور ان کے اوپر گرا دیں، اور اس کے بعد وہ گلے میں ڈال دیں. زندگی بھر کے لیے گلڑ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے؟ اور سارا دن جو ہے، سارا دن مستقل آپ پڑھتے رہیں یا حفیظ و یا سلام، یا حفیظ و یا سلام. ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو حضرت امام کے پاس ہمارے شہنشاہ ولایت، شہنشاہ اہل بیت، ان کی خدمت میں کوئی بندہ آتا. جو بندہ کوئی مال کا ہدیہ لے آتا اس سے اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا کوئی اعمال کے ہدیے پہ خوش ہوتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم. حکیم صاحب میں کلو اپنے شوہر کے بارے میں، آپ کی آواز کٹ رہی ہے. حکیم صاحب میں نے کلو اپنے شوہر کے بارے میں پوچھنا تھی. جی جی. حکیم صاحب وہ بس اسی طرح یہاں ویسے جدھر بھی شادی ہوئی نا، حکیم صاحب کبھی کہنا ایک میرا میں ماضی بٹھاوا اسلام. دیکھیے آپ کی آواز مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اللہ والے آواز سمجھ نہیں آ رہی. ہاں جی حکیم صاحب وہ آ رہی. جی جی ذرا بولیں، ٹھہر ٹھہر کے بولیں اللہ والے. ہاں جی حکیم صاحب میں نے اپنے شوہر کے بارے میں پوچھنا تھی سارے کدوں. جی جی. حکیم صاحب جدوں کی شادی ہوئی نا بہت زیادہ پریشان کر رہا. اچھا شوہر پریشان کر رہا ہے؟ ہاں جی. کیا نام ہے شوہر کا؟ عبدل قیوم. آپ کا نام؟ آپ کا نام؟ ہاں جی رقیہ.
रुकैया, हाँ जी। ना आप परेशान कर रही हैं, वो नहीं कर रहा, आप जलाली हैं बहुत ज्यादा। अच्छा। हाँ, बहुत गुस्से वाली हैं अल्लाह वाली, आप बहुत गुस्से वाली हैं, दिल की पाक साफ नेक मुखलिस हैं, लेकिन गुस्से वाली बहुत हैं। आप कहती हैं मेरी खिदमत करते हो तो फिर मानो, फिर आपको जलाल आ जाता है, फिर खुद किए पे पानी पे फेर देती हो, ये बात माननी पड़ेगी। हाँ जी, उसे कराएंगे फिर हुण मैं ओके की करता, मैं कहते सोने दिया फुंदना तू ही सुत्या पिया, न्याणे भुखे पे ते आटा मुक्या पिया। ना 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 अल्लाह वाली ना, अपना घर बचाओ, मैं फकीर हूँ। हाँ जी, यकीन पर तुसी वजीफा दसो। है जी, वजीफा दुआ कर। अच्छा, मैं आपको वजीफा बताता हूँ, आप वो वजीफा करें। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, ये कुरान से साबित है, हदीस से साबित है। मैं मुस्तनद वज़ाइफ बताता हूँ जहाँ सनद हो, इसको बहुत ज्यादा पढ़े। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, एक बहुत पढ़े पाक ना पाक वुजू बेवजू, और दूसरा वुजू के 3 घोंट पानी हर अपने वुजू के बाद पिए, और तीसरा रूहानी गुस्ल बहुत ज्यादा करें, और चौथा सुबह और शाम 2 तस्बीह सूरत कुल हुवल्लाह की पढ़ें, और 2 तस्बीह सूरत कुल हुवल्लाह की पढ़ के हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन नहीं, हजरत सैयदा फातिमा और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की रूह मुबारक को हदिया करें, और दुआ करें अल्लाह जैसे उन शाही जोड़ों में मोहब्बत थी, हमारे दरमियान भी ऐसी मोहब्बत पैदा कर दे। अच्छा ठीक है, टीचर मेरे बच्चे बिल्कुल भी नहीं पढ़ रहे। अल्लाह वाले, आप बच्चों पे सख्ती करती होंगी तालीम और तरबियत के नाम पे। नहीं टीचर नहीं, पुराने पास मैं नहीं मानदा मैया, मैं फकीर हूँ। सही है टीचर, तुसी सही जानते हैं, लेकिन नहीं, मैं बच्चों पे नहीं ज्यादा सख्ती नहीं कर ली। दबके नहीं, बहरहाल नरमी करें, और यही वजीफा जो मैंने सारे वज़ाइफ आपसे अर्ज किए हैं, इन वज़ाइफ पे तवज्जो करें अल्लाह वाले। ठीक है, अच्छा जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। कसूर तो अल्लाह वाली तेरा है, तो कहते हैं शोहर नाम ही जलाली है, नामों का जिंदगी बड़ा असर है। जिस नाम से पहले अलिफ आता है उस नाम की तासीर और है, जिस नाम से पहले रे आता है उसकी तासीर और है। तो अस्सलाम वालेकुम, नाम तारिक है उसकी तासीर और है। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं हादिया बात कर रही हूँ। जी बात कीजिए। जी मैं हादिया बात कर रही हूँ। तो आपसे हमारी मुलाकात हुई थी, मेरे भाई और मेरी आई थी मेरी बहन, आपसे मुलाकात हुई थी। तो आपने या रब्बे मूसा का हमें वजीफा दिया था, क्योंकि मेरी वालदा एक अरसे से बीमार है, मेरी बहन भी एक घर में बीमार है, जोड़ों की मरीज है। तो वो ऐसा हुआ था कि जब हमने या रब्बे मूसा पढ़ना शुरू किया था, तो जब हमने या रब्बे मूसा पढ़ना शुरू किया था तो वो सारी चीजें घर में हाजिर हो गई थी। तो वो हम लोगों ने वो आस्ता आस्ता चीजें ना जलना शुरू हो गया, हमने सब ने मिलकर बहुत पढ़ा। तो फिर उसके बाद ऐसा हुआ अल्लाह ने आपको आंखों से चीजों को जलता दिखाया। हाँ जी बिल्कुल जलता दिखाया। और फिर हमें मतलब एक और चीज सिर्फ अम्मी को आती थी। एक और चीज भी आपकी अम्मी से पूछिएगा कि जो चीजें जो बंदा जला रहा था उसकी शक्ल भी अम्मी ने देखी, वो मैं नहीं कहना चाहता। अच्छा ठीक है, मैं वो पूछती हूँ, लेकिन अम्मी ठीक नहीं हुई। मेरी एक बहन है फातिमा, वो भी ठीक नहीं हो पाई, दोनों बेचारी बिस्तर पर हैं, और मेरे भाई का कोई कारोबार भी नहीं है, और मैं भी एक हादिया एक जवा खातून हूँ, और मेरा भी कहीं रिश्ता नहीं होता। जो सबसे बड़े घर में मसले मसाइल है ना, मेरी उस बहन का होता है जो कुंवारी है घर में। मसला ये है, मैंने वो मसला ये है घर में सिर्फ 2 अफराद ने वजीफा पढ़ा है, पूरे घर ने नहीं पढ़ा। एक ने पूरी तवज्जो से पढ़ा है, दूसरे ने चखा है, उसके बावजूद भी पूरे घर से जादू जिन्नात बंदिशें टूटी हैं। जी जी, आपको अल्लाह ने आंखों से दिखाया है। बिल्कुल, लेकिन जी
جب آپ نے بتایا تھا تب ہم نے سب نے مل کے انتہا کا بڑا تھا تو پھر رزلٹ کہ میرے منہ کے اوپر بھی پانی کے چھینٹے مارے گئے اور میری بہن کے بھی میری امی کے بھی منہ پہ پتہ نہیں کہاں سے پانی آیا اور آپ کی ملاقات کے بعد منہ پہ کسی نے ایسے منہ پہ زلال سے چھینٹے مارے منہ کے اوپر اتنا زیادہ کہ ہم سب بھیگ گئے. تو اچھی بات ہے آپ دھل گئے اور جادو سارا دھل گیا کرم ہو گیا. یہی تو کسی فقیر کی ملاقات کے بعد ہوتا ہے. جی بالکل جی الحمدللہ. لیکن ہماری مشکلات ختم نہیں ہوئی ابھی تک زندگی کی وجہ یہ ہے کہ جیسے پہلے آپ نے مل کے پھنسی گاڑی کو دھکا لگایا تھا اب آپ نے چھوڑ دیا. یہ بات ماننی پڑے گی. یہ میری بیچاری بہن رو رہی ہے اس سے بھی بات کر لیں اور میرا ضرور بتائیں کہ میں ایک بیوہ خاتون ہوں تو میرے لیے وظیفہ ضرور بتائیں کہ میری شادی ہو جائے. ٹائم ختم ہو گیا. ان سے بات نہ کریں. آپ سے بات میں نے بات کر لی ہے وہی وظیفہ کریں. آپ فیملی سے بات کیا تو میں نے سب کو ٹائم دینا ہے. جی میں نے علامہ جرنی والا پڑھنا شروع کیا جو اس دن آپ نے یکم رمضان میں بتایا تھا. علامہ جرنی پھر مصیباتی کا اپنے بیوہ کے لیے بتایا تھا رشتہ وہ لیکن میں نے پڑھنا شروع کر دیا ہے اور نفل بھی پڑھنے. میں نے آپ کی بہن سے ساری باتیں کر لی ہیں اب آپ سے ساری باتیں نہیں کروں گا. میں نے سب سے انصاف کرنا ہے ان سے میری باتیں سن لینا. ٹھیک ہے. آپ نے عمل کرنا چھوڑ دیا. جو پہلے توجہ سے عمل کیا تھا اب وہ چھوڑ دیا. واپس اسی ترتیب پہ آ جائیں جو عمل میں نے آپ کو دیا تھا. ٹھیک ہے حضرت صاحب ٹھیک ہے. آپ کو بہت فیض ملا ہے نہیں ملا؟ ملا جی ملا بہت ملا ہے. قدردانی کریں. السلام علیکم. کیا کروں ایک فیملی کہتی ہے دوسرے فرد سے بات کر لو. وہ بھی سچے ہیں بڑی مشکل سے فون ملتا ہے کوششیں کر کے. اب وہ چاہتے ہیں کہ ہر بندہ بات کر لے اور ادھر جو ہے لوگوں کی کالیں آ رہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں عرض کر رہا ہوں بات کیجئے. میری جو بچی ہے اس کو نا بے ہوشی کے دورے پڑتے تھے. اچھا. ہاں تقریباً 8-9 مہینے سے. پھر میں نے نا اسسٹنٹ صاحب سے بات کی تھی تو انہوں نے مجھے نا معصوم شفا کا بخارا کیا تھا. وہ نا میں 20 مارچ سے کھلا رہی ہوں تو اس کو آرام ہے. اس کو آرام ہے. اس دوران صرف ایک دفعہ وہ بے ہوش ہوئی اور ایک دفعہ جھٹکے ہوئے. تو ڈاکٹر مکین صاحب نے یہ پوچھنا تھا دوائی کنٹینیو رکھوں یا پھر چھوڑ دوں تو ان کو بھوک بھی لگ گئی. اللہ والے جس دوا سے آرام ہے جس وظیفے سے آرام ہے تو اس کو آپ مستقل کریں اس کو نہ چھوڑیں. میں وہی کر رہی ہوں بھی کر رہی ہوں اور میں وہ کورس بھی کروا رہی ہوں. بالکل ٹھیک ہے آپ سارے وظائف کر رہی ہیں. میری پھر درخواست ہے جن وظائف سے آپ کو اتنا نفع اتنا فائدہ پہنچا ہے ان وظائف کو آپ نہ چھوڑیں. میری درخواست ہے انہی وظائف پہ توجہ کر لیجئے اسی سے ہی فائدہ ہوگا. کتنے دن کروں میں؟ چند دن چند ہفتے چند مہینے تاکہ آپ کے مسائل 2 مہینہ ہو گئے. اللہ والے پھر کیوں تھک گئی ہیں تو پھر چھوڑ دیں. مجھ سے بار بار کیوں پوچھ رہی ہیں؟ سر بچی کو دوائی کی اور کتنی اور دبنا کھلاؤں اور کتنا میں کو کروں اور ڈاکٹر کو دکھاؤں. میں نے ڈاکٹر کو بھی نہیں دکھایا. ٹھیک ہے ڈاکٹر کو پہلے دکھا کے تو میرے پاس آئے تھے پھر دکھا دیں. جی تو پھر ڈاکٹر نے تو کہا مایا اللہ والی جب میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہی دوائی یہی وظیفہ کریں اسی سے فرق ہے تو پھر آپ کریں. ٹھیک ہے بہت شکریہ. میرے نا انگریزی میں نا بہت اجازت دیتی ہے اور گالیاں دیتے ہیں. اب اللہ میں نے میری زبان پہ گالی نہیں دی. اللہ آئندہ میری حفاظت فرمائے. عورتیں ایسے تنگ کرتی ہیں. پھر میں پہلے میں کہتا تھا یہ کیوں گالیاں دیتے ہیں. اب میں کہتا ہوں ٹھیک تو نہیں کرتے لیکن انہیں بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے لیکن عورتیں بہت تنگ کرتی ہیں. سر میں تنگ نہیں کر رہی میں تو آپ کو پوچھ رہی ہوں. جب میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو فائدہ ہے تو نہ چھوڑیں آپ نہ کریں. سر میں اپنی طبیعت کے بارے میں کہہ رہی ہوں. میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. مجھے تیزابیت رہتی ہے جلن ہوتی ہے مجھے کالیاں آتی ہیں مجھے
میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی. میں اپنے بارے میں پوچھ رہی ہوں, میں کیا کروں؟ اتنی دیر بحث کرنے کے بعد جب ٹائم ختم ہو گیا پھر اپنی طبیعت پوچھنا شروع کر دیا. سر میرے بارے میں بتائیں, میری بہت طبیعت خراب ہے. حازم خاص استعمال کریں, حازم خاص استعمال کریں. حازم خاص ہماری ایک دوا ہے, اس پہ طریقہ لکھا ہوگا, اللہ والے حازم خاص استعمال کریں. جی میں دعا کروں. بہت شکریہ, بہت السلام شکریہ. علیکم. اتنی دیر بحث کرتی رہی, میں کیا کروں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم. جی یقین صاحب اپنے بارے میں پوچھنا تھا. 1.5 سال ہو گیا پاکستان آئے ہیں, کاروبار کا مسئلہ جاب وغیرہ کا. پہلے کہاں جاب کرتے تھے محترم؟ میں قطر میں کرتا تھا. جی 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 جی. تو پاکستان میں پچھلے 1.5 سال میں کچھ خاص کاروبار وغیرہ نہیں ہے, کام وغیرہ نہیں ہے. جاب وغیرہ کے لیے سرچ کر رہے ہیں تو زیادہ اپنی کوشش یہ ہے کہ پاکستان میں ہو جائے تو زیادہ اچھا. میرا مشورہ ہے کہ تیل والے ملکوں میں نہ جائیں. جی سر. آپ نے بھی سنا ہوگا, میں نے بھی سنا ہے کہ تیل والے ملکوں کی کمائی ایسے چلی جاتی ہے جیسے پیٹرول اڑ جاتا ہے, تیل اڑ جاتا ہے. جی ایسا ہی ہوا ہے میرے ساتھ. کیا ایسا ہوا ہے؟ جی جی بالکل ہوا. بس میں تو لوگوں کو سعودی عرب جانے سے روکتا ہوں, کہتا ہوں اللہ عمرے اور حج کے دروازے بند نہ کرنا. جی جی. اور تیل والے ملکوں میں نہ جائیں, اپنے وطن میں رہیں. اللہ نے میرے وطن میں بڑی نعمتیں رکھی ہیں, بہت نعمتیں رکھی ہیں, بہت نعمتیں رکھی ہیں. یہاں کی ٹوٹی پھوٹی گلیاں مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں. یہاں کا سب کو میرا سنگھار ہے, یہ میرا وطن. میرا بھی یہی شوق ہے. آپ باہر نہ جائیں, آپ باہر نہ جائیں, باہر نہ جائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو ادھر ہی کام وغیرہ کو جی کام کے لیے جو ہے آپ ایک وظیفہ دیتا ہوں, آپ انشاءاللہ یہ کریں. 129 بار صبح شام سورۃ کوثر پڑھیں. جی یہ کر رہا ہوں. 129 بار صبح شام سورۃ کوثر پڑھیں, اور ہر جو ہے وہ شب جمعہ میں 2 رکعت نماز نفل پڑھیں. جی ہر شب جمعہ میں 2 رکعت نماز نفل پڑھیں, اور جس میں پہلی رکعت میں آیت الکرسی اور دوسری رکعت میں سورۃ اخلاص. یہ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں, لیکن یہ رزق کے لیے بہت لاجواب ہیں اس کے علاوہ. اور تیسری اور آخری چیز یہ ہے کہ آپ بچوں سے دعا کرائیں. یہ میرا آزمودہ عمل ہے. چھوٹے چھوٹے بچے, ان کو کوئی میٹھی چیز بعد میں کھلائیں, خود دعا کریں اور انہیں کہیں آمین کریں. میرا تجربہ ہے جو بچوں کو دعا کراتا ہے اللہ پاک اس کی نسلوں میں دولت, عزت, برکتیں, خوشیاں, خوشحالیاں دیتے ہیں. بچوں کے لیے بچوں سے دعا کریں. آپ یہ کر لیں, اور سارا دن سورۃ کوثر بہت پڑھیں, بہت پڑھیں, بہت پڑھیں, 129 دفعہ صبح شام کے علاوہ. آج کل جو علامہ فیلڈ کا آپ کا بہت اچھا کر رہے ہیں. میں دعا کروں گا آپ کے لیے. ٹھیک ہے, شکریہ بہت اچھا. السلام علیکم. بچوں سے دعا کرانے کا پیکج جس کو بھی بتایا ہے اس کا بہت رزلٹ ملا ہے اور بہت کمال ملا ہے. بچوں سے دعا کرانا. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت جی جی اللہ کا کرم. بس حضرت جی میں تو 2 دنوں سے کوشش کر رہی تھی, لیکن مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. نمبر مل گیا. اللہ پاک آپ کو سدا خوشیاں دے, ایسی جیسے نمبر ملنے کی خوشی ہے. اللہ سدا خوشیاں دے دنیا آخرت کی.
आपकी आवाज मुझे समझ नहीं आ रही, अल्लाह वाले आवाज समझ नहीं आ रही। नहीं, आवाज, मोबाइल का स्पीकर बंद करें और ना रोएं। मोबाइल का स्पीकर बंद करें, ना रोएं, मुझे आपकी आवाज समझ नहीं आ रही अल्लाह वाले। अभी आ रही? जी जी अभी आ रही है। मैंने कहा मेरे लिए दुआ बन जाए, बदल जाए, मेरे बच्चे मेरे बन जाए, वो तब्दील खाने से जुड़ जाए, वो तब्दील खाने से जा रहे। आमीन। मेरा बेटा वो दुआ करेंगे तो कतम जाना चाहते हैं, वो तो कुछ समझ नहीं आ रही, खाने से जोड़ दो, मेरा मियाँ जोड़ दो, मेरे सारे बच्चे हो जाए, अल्लाह आपको बहुत जिंदगी दी, हमारी बहुत खुशी दे, अल्लाह आपको हमारा बहुत मुश्किल है, हमारे कुछ खाने के बारे में मुश्किल हो गया, मुझे बहुत महंगा। लाइन कट गई अल्लाह की बंदी की, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। बाद में रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा, अनमोल खजाना पढ़ें और आपकी सारी मैं मसाइल के लिए दुआ करूंगा। आपकी लाइन कट गई है, आपके लिए मैं दुआ भी करूंगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको हमेशा की खैरें और खुशियां और खैरें और बरकतें अता फरमाए। वालेकुम सलाम। हजरत जी कैसे हैं आप? करम अल्हम्दुलिल्लाह करम। हजरत शहर बन्नू से बात कर रही हूँ। कहाँ से? बन्नू से शहर। जी बात कीजिए। हजरत जी बस एक खास दुआ करवानी है कि मेरे लिए ये दुआ कर दूं फिर मुझे अल्लाह जिक्र में बरकत दे दे कि मैं कम वक्त में ज्यादा जिक्र कर सकूं। आमीन आमीन। और बस हजरत आपसे जो आप मेरे लिए कहना चाहे, आज मैंने कुछ नहीं कहना, आपसे सुनूंगी। अच्छा चलो ये बताएं आपने कि कितने साल से तस्बीह खाने से आपकी निस्बत है, पूरी दुनिया आपकी आवाज सुन रही है, आपने क्या पाया? हजरत जी 2011 से मेरी निस्बत है, बल्कि यूँ कहूंगी कि मैं सन 2000 से आपकी बुक पढ़ रही थी जी। और मैं कहूँ कि मैंने इतना कुछ पाया कि जो मैं रूहानी तौर पर जिस्मानी तौर पर बहुत कुछ पाया अल्लाह के फजल करम से। दुनिया के मसाइल हल हुए, मुश्किलात दूर हुई, जादू असरा। जी जी बहुत ज्यादा, जी जी बहुत ज्यादा हजरत। और हजरत मेरी आवाज से मैं सुनने वालों को कहना चाहूंगी कि मैंने सूरह माइदा से बहुत कुछ पाया जी कि मैं सोचती हूँ कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं हो तो अल्लाह के फजल करम से मैंने सूरह माइदा पढ़ के कोई चीज मांगी और अल्लाह ने दी नहीं है। अच्छा अच्छा, कोई चीज सूरत मायदा की आयत पढ़ के किसी ने कुछ चीज मांगी और उसे कुछ ना मिला हो? जी जी मैं जो भी चीज मांगती हूँ अल्लाह से अता कर देता है। हाँ, पूरी दुनिया में हमारी आवाज सुन रहे हैं इस वक्त। 216 मुल्कों में हमारा ये अपकरी का चैनल की आवाज आ रही है, जजीरों समेत। एक बात मैं कहूंगा कि जो सूरत मायदा की आयत नंबर 114 जी जी बिल्कुल, ये 11 दफा पढ़ के जो भी मुराद मांगे उसे मिलती है। क्यों जी, आपको मिली? जी जी बिल्कुल मिली हजरत, और कुछ मिला है, बहुत बरकत की अल्लाह ताला ने। अल्लाह पाक आपको हमेशा की खैरें और खुशियां दे, हमेशा की खैरें और खुशियां दे। आमीन आमीन। आज आप कह रही हैं कि मैं खुद कोई चीज दे दूं। मैं चाहता हूं कि आप मुराकबे में मेहनत बढ़ाएं, तवज्जो बढ़ाएं। इंशाअल्लाह, बस आप दुआ फरमाएं। मुराकबे में मेहनत और तवज्जो बढ़ाएं और मुराकबे पे इतनी तवज्जो बढ़ाएं। और दूसरा अमल दे रहा हूं, वो जो ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का वो अमल है, वो आप हस्तियों से मुलाकात करें। आप 4 रकात नमाज नफिल, हर रकत में फातिहा के बाद सूरत अल्हाकुमुत तकासुर पढ़ के सो जाएं और दरूद पाक पढ़ते पढ़ते जो है
آپ ایک ہستی سے ملاقات کریں انشاءاللہ. اور وہ ہستی ہے، میں ان کا ٹارگٹ دیتا ہوں، آپ امام بخاری سے ملاقات کریں. انشاءاللہ. بس آپ اپنی توجہ رکھیں حضرت. جی انشاءاللہ دعائیں آپ اور حضرت میرے شوہر کے لیے دعا کر دیں کہ وہ بھی تصویر خانے آپ کے پاس آ کے خدمت کر سکیں. ان کا نام عاطف علی ہے. جی انشاءاللہ دعائیں فقیر کی دعائیں ہیں انشاءاللہ. اور جی اگر بہت کچھ پایا، اتنا کچھ پایا کہ میں بیان کروں تو کتابیں بن جائیں. کتابیں بھر جائیں. اور سب سے اہم یہ ہے کہ ساری دنیا سے کہنا یہ ہے کہ ہر کچھ اللہ سے مانگے. آپ نے ہمیں اللہ سے مانگنا سکھا دیا ہے، اللہ سے باتیں کرنا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کوئی پیسہ، کچھ چیزیں، کوئی نذرانے، نہیں کچھ بھی نہیں حضرت، ایسا کوئی بھی اور نہیں ہے. جزاک اللہ. اور میرا چندہ کیا ہے بتاؤ ذرا. میں آپ کے لیے کرتی ہوں حامل لائن سنوں 313 بار، یہ میرا بار اللہ اکبر. بس السلام علیکم، وقت زیادہ ہو گیا، میرا چندہ نہ چھوڑنا، یہی میرا دندہ ہے. انشاءاللہ. اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے بھی ہمیں تک بنانا سے بہت پیس پایا ہے. جی بہت کچھ پایا ہے. اور کسی کا پتا ہے تو مجھے معاف کر دیں، معافی مانگ رہی تھی. کیا ہوا جو غلطی میں آپ کو معاف کر دوں؟ آپ نے اس دن بول دیا تھا کہ آپ دعاؤں سے محروم ہیں اور آپ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے، پلیز معاف کر دیں. آپ بار بار تنگ کر رہی تھی نا، بار بار فون کر رہی تھی. لوگوں کو موقع دیں اللہ والے، لوگ بیچارے تڑپ رہے ہیں. آپ کی کال ملتی ہے پھر مجھے زیارت ہوئی تھی آپ کی، اس لیے بولا تھا. کیا ہوئی تھی؟ آپ کی خواب میں زیارت ہوئی تھی، جیسے کال کی تھی. تو آپ کو خواب میں زیارت ہوئی، مجھے تو نہیں ہوئی تھی نا. تو لہذا آپ بار بار نہ کرو فون اللہ والی. ٹھیک ہے زیارت ہوئی، مرشد دیدار ہے باہو ہوئی، لیکن گزارش ہے سب کو موقع دیں اللہ والے. لوگ اس وقت بیچارے تھوڑا سا وقت ہوتا ہے، لوگوں کو دیتا ہے. معاف کر دیں پلیز. چلو معاف کر دیا، اللہ مجھے بھی معاف کرے، آپ کو بھی کرے، میں خود بھی محتاج ہوں. دعا دے دیں. دعا بھی دے دی. اللہ آپ کو دنیا آخرت کی خیریں، راحتیں، عافیتیں اور برکتیں عطا فرمائے انشاءاللہ. آمین آمین آمین. اور مجھے پرسوں خواب آئی تھی. جی آپ خواب میں آ کے مجھے چیک کر رہے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس میں پھر کوئی گڑبڑ ہوئی ہے تو اس میں کھانے یا پینے میں ملا کے دیا ہے. اس میں اشارہ ہوا تھا، آپ نے بولا تھا. اللہ آپ کو سدا کامیابیاں اور خیریں عطا فرمائے، سدا کامیابیاں اور آمین آمین. اور مجھے بھی میری ماما کی طبیعت خراب رہتی ہے، جسم میں درد رہتا ہے. ان کے لیے روحانی پکی ان کو استعمال کرائیں، 3-4 ڈبیاں، 1 چمچ صبح دوپہر شام روحانی پکی استعمال کرائیں. ان کے لیے بھی دعا ہے انشاءاللہ سدا ان کو اللہ صحت دے، عافیت دے، صحت دے. نظر کرم کر دیں. جی انشاءاللہ کرم ہو جائے گا، کرم ہوگا. جس درویش کی پگ میرے سر پہ ہے، اصل تو ان کی توجہات اور 23 اولیاء سے مجھے خلافتیں ہیں. میں تو ڈاکیہ ہوں، بس میری حیثیت ڈاکیے کی ہے. اصل تو بڑے ہیں، فقط میرا ہاتھ چل رہا ہے، انہی کا مطلب نکل رہا ہے. بالکل. دعائیں آپ دعائیں. جی دعا کروں گا، دعا کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کوشش یہی ہے کہ سب کو موقع ملے، کال مختصر ہو، لیکن ایک ہے ملاقات ہی نہیں، ایک ہے چلو تھوڑی ہو جائے، ہو تو جائے. اس لیے کہتا ہوں اگر ایک دفعہ ملاقات آپ کی ہو جائے تو پھر فون نہ کریں، اوروں کو موقع دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. تو حضرت میں نے کال اس لیے کی تھی کہ بیعت تجدید کرنا چاہ رہا تھا نا. جی تو حضرت میں عبد الرحمان نام ہے میرا، راول پنڈی سے بات کر رہا ہوں. تو حضرت مجھے یہ بتائیں کہ میں وظائف کر رہا ہوں. جی
صبح ایک تسبیح کرتا ہوں استغفار کی. جی اس کے بعد اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء، یہ والی تسبیح کر رہا ہوں. جی تو پھر اس کے بعد حامیم لا ینفعون 313 بار آپ کو سب سے پہلے آپ کو سامنے رکھ کے اور آپ کی نسلوں کو سامنے رکھ کے. جی تو اس کے بعد پھر 1000 دفعہ پہلا کلمہ. جی تو سورہ توبہ کی آخری 2 آیات سنیے جتنی بھی ساری چیزیں، یہ بہت لمبی لسٹ ہے. آپ جو کر رہے ہیں ان کی اجازت ہے. اگلی کوئی بات کرنی ہے؟ تو عرض یہ کہ میرا چھوٹا بھائی ہے تو وہ جہاں بھی جاب کرتا ہے تو صرف 2 مہینے اس کی جاب ہوتی ہے، اس کے بعد پھر اس کی جاب بھی ختم ہو جاتی ہے یا وہاں سے کام ہی ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. بھائی کو کہیں وہ سورۃ کوثر والا عمل کرے اور سارا دن یا قادر ہو یا نافع ہو یا قادر ہو یا نافع ہو پڑھے. اللہ پاک اس کو رزق کے دروازے کھول دے گا. جی حضرت. تو یا قادر ہو یا نافع. جی اللہ والے. تو حضرت یہ ہے کہ اسپیشل نظر میرے پر نظر کرم کر دیجیے گا. جی انشاءاللہ ضرور. اللہ پاک ہم سب پہ اپنی رحمت کی نظر، اپنے کملی والے کی محبتیں، عشق محمد، آل محمد، اصحاب محمد، اولیاء محمد کے ساتھ محبتیں ہوں انشاءاللہ. آمین. حضرت جو آپ وظائف بتاتے ہیں اس کی اجازت ہوتی ہے؟ جی ان کی جو بھی سن رہے ہوتے ہیں. جی بالکل اجازت ہے. ٹھیک ہے حضرت، بہت شکریہ حضرت، دعا میں یاد رکھیں. جی انشاءاللہ. ایک بات بتائیں. جی حضرت. کوئی ایسا عمل کہ جو آپ نے پایا ہو پوری دنیا آپ کی آواز سن رہی ہے؟ حضرت یہ ہے کہ جو 625 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والا عمل تھا، تعویذ جو لکھوایا تھا وہ جی حضرت، تو وہ اس سے بہت فائدے ہوئے ہیں کیونکہ جتنی بھی پچھلی زندگی اس سے مجھے یہ نظر آئی کہ پچھلی جتنی بھی زندگی تھی وہ ساری گناہوں میں گزری. اس سے ایک تو یہ فائدہ ہوا کہ نیکی کی طرف سارا رجحان بڑھا میرا. جی تو اللہ پاک نے اتنا رزق دیا، مجھے خود سمجھ نہیں آئی کہ رزق کدھر سے آ رہا. جی اور واقعی یہی ہے کہ جس کی جیب میں وہ تعویذ ہوتا ہے، وہ نقش ہوتا ہے. میری جیب میں بھی ہے وہ تعویذ. جس کی جیب میں وہ تعویذ نقش ہوتا ہے اس کی زندگی میں انوکھے نظام چلتے ہیں. آپ نے تو اس کے تھوڑے فائدے بتائے ہیں. حضرت بہت زیادہ، کیونکہ آپ کا ٹائم زیادہ ضائع کر رہا ہوں، فائدے بہت زیادہ میرے سامنے آئے. یہ 625 بار لکھ کے اس کو لیمینیشن کرایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور آپ کو علم ہے کہ 625 بار یہ عمل 25ویں شب اور 26ویں شب کو 600، ہم نے سال میں 2 موقع ہوتے ہیں جو 625 بار جو ہے بسم اللہ لکھنے کا، اور ابھی موقع آ رہا ہے. وہ موقع ہے ایک تو 21ویں شب کے نوافل میں پوری دنیا والے حضرات سن لیں. 21ویں شب کو سورۃ کوثر کا 313 دفعہ کا عمل ہے تھیلی کے لیے، برکت کی تھیلی کے لیے. زندگی میں کبھی مال ختم نہیں ہوتا. اور دوسرا 121 مرتبہ بسم اللہ پڑھنی ہے ایک جگہ ایک مقررہ وقت پہ، اور یہ زندگی میں ہمیشہ خوشحالیاں صرف 121 دفعہ. اور یہ عمل 25ویں شب تک کرنا ہے. اور 26ویں شب تک شام شب کو 26ویں شب کو یہ 625 دفعہ والا عمل لکھنا ہے. کاغذ لے کے، اس کی فوٹو کاپی نہیں ہے، میں پوری دنیا کو بتا دوں اس کی فوٹو کاپی نہیں ہے. اور یہ کاغذ پہ لکھ لیں 625 بار. کس شب کو؟ 26ویں کی شب کو. 26ویں کی شب. اور یہ سال میں ایک اور شب بھی ہے، وہ ایک مہینہ ہے جس میں ہم لکھواتے ہیں. یہ 2 جمادی الثانی، یہ 2 سال کے موقع ہیں یہ اس عمل کے لکھنے کے. یہ نقش جس کے پاس ہوتا ہے، اب بتائیں آپ کو اس نقش کے کیا فائدے ہوئے؟ حضرت میں نے ایک تو مجھے بہت زیادہ فائدے ہوئے نا. یہ ہے کہ میرے جتنے بھی کام ہیں مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کدھر سے ہو رہے ہیں. جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں وہ خود بخود ہوتا جاتا ہے. انوکھا نظام ہے. اور بالکل حضرت، جس کو بھی میں نے بتایا، جس نے لکھا ہے، اس نے آ کے بہت زیادہ اس کے کمالات بتائے مجھے. یہ تو فیض عام ہے.
لوگوں کے پاس تعویذ نقش ہوتے ہیں، اپنے اولادوں کو نہیں دیتے، کہتے ہیں لکھ دیں گے لیکن بتائیں گے نہیں. لیکن یہ وہ نقش ہے جو میں عام کرتا ہوں. میرے مرشد نے اس کو فیض عام کرنے کا کہا، مخلوق خدا کو فیض عام ہو، اور ماشاءاللہ فیض عام ہو رہا ہے. جی حضرت، یہ اسے جس کو بھی بتایا وہ اس کے بے شمار کمالات وہ بتا رہا ہے. چلو آپ کے لیے دعا کر دی، وقت زیادہ ہو گیا. جی حضرت، السلام علیکم. بہت شکریہ. ہمارے بیرون ملک کے حضرات کہتے ہیں جی ہمیں ایک دن پہلے بتا دیں، اس لیے میں نے 21ویں شب کے عمل آپ حضرات کو بتا دیے. 21ویں شب کے عمل میں پھر ایک دفعہ پھر دہرا دیتا ہوں. سورۃ کوثر 313 بار کا عمل، اول آخر 7 دفعہ درود شریف، اور 121 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور 25ویں شب تک یہ کرنا ہے، اور 26ویں شب کو 625 بار بسم اللہ کا عمل. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. اب کال کاٹ دیں، حکم ہے 3 دفعہ دستک دیں اور کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اب کری جی اب کری. جی کال مل گئی ہے؟ مل گئی ہے. حضرت صاحب بات کریں؟ جی عرض کر رہا ہوں. السلام علیکم سر، میں نا بس بھائی کے لیے پوچھنا تھا، آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لوں گی، اور میں نا 3 سال سفری سے وابستہ ہوں، لیکن میں آپ کو بتا نہیں سکتی پہلے میں کیا تھی اب میں کیا ہوں. ہائے ہائے ہائے، اور میں کیا تھی اب میں کیا ہوں. جی میں اس لیے بس کیا کروں، آپ تو آنکھ نہیں گرتے ہیں نماز میں. یہ سب آپ نے اللہ سے باتیں کرنے سکھائی، اللہ سے نبی سے عشق کرنا سکھایا. بس میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے بھائی کو نا چھوٹا سا بھیا میرے سے چھوٹا ہے، اس کو نا دل کا مسئلہ ہوا، 2 بال اس کے بند تھے ابھی اسی رمضان میں. تو میں نے نا وہاں ہم لائن سے پڑا، 5 دن اللہ نے اس کے سینٹ بھی ڈال گئے، سارا کام ہو گیا. 5 دن میں حامیم لایون سارون پڑا اور 5 دن میں آپ کے کام ہو گئے. پاگل ہوتی جی، پاگل ہوتی میں نے پڑھا، مجھے کوئی ہوش نہیں تھا اسپتال میں. پاگل ہو کے جی. اور حضرت صاحب باقی لوگوں کی تصویرات کرتی ہوں، کہا سکتی ہوں زیادہ نہیں کر سکتی، قرآن پاک میں نہیں پڑھی تھی، تعلیم حاصل کی ہوئی ہے اس کی دنیا میں. اب مجھے دکھ ہوتا ہے، میں چاہتی ہوں قرآن پاک پورا پڑھوں، چھوٹی یاد کی ہے میں نے، سورہ مزمل، سورہ یاسین، سورہ رحمان. جی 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 جی. تو ابھی آپ مجھے دعا دیجیے کہ میں قرآن نہیں پڑھوں، میرے بھائی کے بھی بتا دیجیے. ہمارے گھر میں مسائل بڑے ہوتے ہیں، اور میرے شوہر ہماری اولاد بھی نہیں ہے، 6-7 سال ہو گئے شادی کو. تو وہ تو اللہ کی رضا سمجھ کے سبب کر لیا. سنیے آپ جلدی نہ کریں. اولاد کے لیے صبح سورۃ والتین والزیتون 40 بار، اور شام کو سورۃ والشمس والضحیٰ 40 بار. جی ٹھیک ہے. آپ پڑھ رہے ہوں گے، یقیناً پڑھ رہے ہوں گے. جی یہ تو میں نہیں سنے ہیں، میں نے درس روز سنتی ہوں، لیکن میں نے یاد کر رہی ہوں. آپ پڑھیں. اگلی بات کچھ کہنی ہے آپ نے؟ اگلی بات میں نے بھائی کے لیے پوچھی تھی، اس کا نا ایک بیماری ختم ہوتی ہے، دوسری وہ یونیورسٹی میں جاب کرتا ہے، ایک بڑا بھائی ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے. بھائی نے ہماری بہت خدمت کی ہے. تو اب آپ دونوں بھائی، ایک کا نام ہے محمد اکمل اور ایک کا نام ہے اسلم ندیم، اور والدہ کا نام ہے منیر اختر. وہ اللہ کو پیاری ہو چکی ہے، لیکن ینگ ایج میں دونوں ماں باپ چلے گئے، ہم چھوٹے سے تھے، بس دکھوں میں گرے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کا ساتھ نہیں چھوڑا ہوا. اور آپ کی برکت سے نا ہم نے بہت فیض پایا. کیا پایا؟ ابکری کی برکت سے ہم نے بہت فیض پایا. سمجھے کہ جادو توڑنے یا خون کے قطرے آتے تھے. جی خون کے آگے سامنے آپ کا میں شکر ادا کر ہی نہیں سکتی، میں اس قابل ہی نہیں ہوں. اچھا میں تو آپ کے پاؤں کو ہاتھ میں بات کے کروں نہ، پھر بھی نہیں ہوتا. اللہ پاک آپ کو خوشیاں دے. اب بھائی کے لیے ایسا کریں، آپ افحسبتم اور اذان کا عمل، افحسبتم اور اذان کا عمل جو ہے وہ آپ اپنے بھائی کے لیے مسلسل پڑھیں. افحسبتم اور اذان کا عمل کتنی دفعہ آپ یہ 7 بار، آپ کو علم ہے کہ افحسبتم والی آیت بھی 7 دفعہ، اذان بھی، یہ آپ مسلسل بھائی کے لیے پڑھیں. اچھا. اور بڑے بھائی کے لیے اس کو بھی دونوں کو شوگر کا مسئلہ ہے. سنیں نا، سنیں. اور بھائی کو کہیں سارا دن اٹھتے بیٹھتے
मुसलसल तवज्जो यकीन ध्यान से आयतल कुर्सी की आखिरी आयत पढ़े, वला यहूदहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम, जी। और वो बहुत ज्यादा और जी, और सर शोहर के लिए जी, शोहर के लिए आप वज़ाइफ जो कर रही हैं, मुझे इल्म है जो वज़ाइफ कर रही हैं, आपको इसकी इजाजत है। अल्लाह आपको बहुत लंबी उम्र दे। मैं हदिया तो करती कोशिश करती, लेकिन शैतान मेरे पीछे है, वो मुझे नमाज भी नहीं पढ़ने देता। वो बस इसकी दुआ करने में अल्लाह से बहुत करीब हो जाऊं और आपकी जो है ना मैं हक अदा कर सकूं। अल्लाह पाक मेरी नीयत ठीक रखे, अल्लाह मुझे सच्चा जज्बा दे, अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन। खिदमत करता रहूं, मरने से पहले कोई मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता, मैं भी मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता। आप मुख करे ना करे, मैं गवाही दे कि कैसी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मेरे हज़रत साहब अल्लाह के सच्चे और नेक बंदे हैं। ये मेरी गवाही रोज़ महशर आपके लिए है। क़यामत के दिन मुझे इस गवाही का नफा दे दें इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह हज़रत साहब, वालेकुम सलाम दूंगा। हाँ, क़यामत के दिन बंदा जाएगा तो होगा 2 नंबर। अल्लाह पाक फरमाएंगे मेरे बंदे तो था मुझे पता है, पर चंद लोग तुझे अच्छा कहते थे, जा लोगों की गवाही मैंने तेरे हक में कबूल की और तुझे माफ कर दिया। चलो इस वजह से बख्शिश का कोई सामान हो जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं साजिद बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। जी साजिद साहब आपको सलाम कह रहे हैं। वालेकुम अब्दुल बासित की वालदा बात कर रही हूँ। जी। अब्दुल बासित का ये मसला है कि इसके डायलिसिस हो रहे हैं और इसको अपने मोमबत्ती वाला अमल दिया था। जी जी। ये वो कर रहा है, 5-6 पैकेट हो गए हैं। अब जो कोई मखलूक इसके साथ है वो ये कह दिए कि हमें छोड़ दें, या फिर मुर्शिद से कहिए कि हमें छोड़ दें। अल्लाह वाले वो छोड़ने के काबिल नहीं है। कुरान ने एक आयत कही है, इन्नहुम यकीदून कैदन वाकीदु कैदा, इनके मक्कर का ख्याल करना, ये धोखा देते हैं, वो छोड़ने के काबिल नहीं है। अपने मुर्शिद से कहें कि वो कहते हैं अपने मुर्शिद से कहें छोड़ दें, ये कहते हैं। जी जी हेलो, आपकी आवाज कट रही है, आपकी आवाज कट रही है जी। सहरी के टाइम क्या? वो तो ऐसी अजीब सी मखलूक थी, उनके अजीब सी चेहरे थे कि हमें छोड़ दें, उनसे बोले हमें छोड़ दें। और ये सारी रात सोता नहीं है, सारी रात आवाजें देता रहता, अम्मी जान, और कहो तो कहता मैं तो नहीं आवाजें देता। और जैसे हम घर में जिक्र करते हैं तो इसको घबराहट शुरू हो जाती है। देखिए, एक वो वक्त था कि वो चीजें दनदनाती फिर रही थी, चैलेंज करती थी। आज वो वक्त है कि वो चीजें कहती हैं कि हमें छोड़ दें। जी बिल्कुल। ये मेरा कमाल नहीं, अल्लाह के नाम, कमली वाले के नाम की बरकत, कलाम इलाही का कमाल है, मेरा कमाल नहीं। जी बिल्कुल। आपसे फिर अर्ज करूंगा कि जो तस्बीहात, वज़ाइफ, आमाल दिए हैं कुरान और सुन्नत के, अहले रसूल के, असहाब रसूल के, औलिया सोलहा के, आप वो अमाल न छोड़ें। जी वो तो हम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत बेहतर है। उसी से ही काम बना है और आपका और भी बनेगा इंशाल्लाह। बस ये अपनी बॉडी पे जख्म बनाता रहता है और उनको खून को फिर देखता है। करम हो जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इसकी बॉडी में खून बिल्कुल पैदा नहीं हो रहा इंशाल्लाह। खसूस दवा करते हैं, बहुत करम हुआ। हम तो घर छोड़ के भागे थे, अल्लाह ने करम किया। आप पे तो करम कर दिया। रिस्क, कारोबार का क्या हाल था, सब मसले अल्लाह ने हल किए। जी बिल्कुल किया अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जब से ये अमल करें तब से घर में बहुत सफाई हो रही है, कोने खुदरों में सफाई हो रही है, और अल्लाह ने 3 मरले के घर में वुसअत दे दी है। वुसअत दे दी है और वुसअत मिलेगी आपको, और बरकतें, तवंगरियां मिलेंगी। बस अमल न छोड़ें, फकीर की दुआएं आपके साथ। जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह। तो अब्दुल बासित अमल करता है या कहारों का, ये पानी में पाँव रख के करे या ऐसे करे? पानी में पाँव रख के करे। पानी में पाँव रख के करे, ठीक है। दुआ में बहुत याद रखें, अल्लाह आपको सलामत रखे जी इंशाल्लाह। और एक मेरी देवरानी है मरियम, उसके लिए जरा उसको भी नजर में प्लीज आप रखें, तो वो हमें तंग करती है। मैं दुआ करूँ जी। अस्सलाम वालेकुम। एक वक्त वो था
کہ وہ چیزیں چیلنج کرتی تھی، اور جب کلام الہی کی تاثیر ملی وہ چیزیں آپ معافیاں مانگتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکیم طارق کا کمال نہ ہوا، اللہ کے نام کا کمال ہوا، جس نام کی برکت سے یہ کچھ ہوا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام حکیم صاحب، میں لاہور سے بول رہی ہوں، مقبول بٹ۔ جی بات کیجئے۔ حکیم صاحب میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ میرا نا کینسر ہو گیا تھا بریسٹ سیدھی سائڈ پہ، اور منہ کا بھی، اس کے بعد اب میں 7 ماہ بعد میں عمرہ کرنے گئی ہوں، اللہ کے گھر سے وہاں سے واپس آئی ہوں تو دماغ میں بھی رسولی بن گئی اس کی۔ علاج تو چل رہا ہے لیکن میرے آنکھوں سے نظر نہیں آتا، میرے سے چلا نہیں جاتا، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، میں ساری ٹانگوں سے جان ختم ہو رہی ہے، چلا نہیں جاتا۔ ایک ٹوٹکا ہے میرے پاس، میں نے بے شمار جن کا کینسر ٹریول کر رہا ہو، کینسر ہمیشہ چلتا ہے، ایک جگہ کو کاٹ دیتے ہیں تو اس کے کاٹنے سے کینسر رکا نہیں کبھی کرتا۔ ایک ٹوٹکا بتا رہا ہوں اور یہ آپ کو ابھی یاد رہے ٹھیک، ورنہ بعد میں ریکارڈنگ سن لیجئے گا اور اس کو کہیجئے گا۔ رال سفید ہماری ایک دوا کا نام ہے، پھٹکڑی سفید، رال سفید، پھٹکڑی سفید اور ریٹھا، یہ 50-50 گرام لے لیں اور پھٹکڑی کو پھول کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا ایسے گرینڈ کر لیں؟ جی جی، ان تینوں چیزوں کو گرینڈ کر لیں، ریٹھے میں سے گٹھلی نکال لیں گے، گرینڈ کر کے 50-50 گرام ہو، اور اس میں مصری ملا لیں 1 پاؤ 250 گرام۔ اب یہ دوا 1/4 چمچ دن میں 4-5 بار پانی کے ساتھ استعمال کریں، یہ کینسر کے لیے بہت زبردست چیز ہے اور میں نے بے شمار لوگوں کو دیا ہے۔ اصل میں ایک پہاڑی علاقے میں ایک بندہ یہ ایک پڑیا دیتا ہے 50 روپے، اور میں نے بڑی مشکل سے منت کر کے بہت اس کو تحفے ہدیے بہت مال چیزیں دے کے یہ ٹوٹکا لیا، اور میں نے اس دن قسم اٹھائی تھی کہ یہ میں نے چھپانا نہیں، اللہ کی مخلوق کو دینا ہے۔ وہ پڑیا دیتا ہے بنا کی 50 روپے کی۔ اب میں نے جی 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 آپ کھاتی رہیں، اور حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون بہت پڑھیں، حد سے زیادہ پڑھیں اور بہت یقین سے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو مزید اللہ رحمت دے گا، فائدہ دے گا اور کرم ہوگا۔ اچھا حکیم صاحب کوئی کاروبار کے لیے بتا دیں، آج کل تو ویسے ہی حالات خراب ہیں، اس کے پہلے بھی 2 سال ہو گئے ہیں گاڑی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ دعا ایسی ہے جو رزق اور دولت اور برکت کے دروازے کھلوا دیتی ہے، اگر آپ کوئی بندہ اس کو پاگل ہو کے پڑھے۔ تو کس پارے میں یا کس جگہ پہ ہے یہ دعا؟ نہیں، یہ کسی پارے میں نہیں، یہ مسنون دعا ہے۔ آپ کو یہ ابکری میں لکھی ہوئی مل جائے گی، ورنہ نہ بھی ملے تو میری ریکارڈنگ سن کے ایک دفعہ پھر دہرا رہا ہوں، آپ یاد کر لیجئے گا۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی بارگاہ میں ایک تنگ دست آیا اور اس نے آ کے عرض کیا کہ قرضے، بیماریاں، تکلیفیں، تو حضرت علی نے یہ بتایا تھا، اور اس کے بعد وہ بندہ فرمایا کہ مدینہ کا سب سے بڑا تونگر تھا۔ یہ آپ کریں انشاءاللہ خیر ہوگی۔ اچھا یہ دوائی کھانے سے کوئی بلڈ پریشر وغیرہ یا کوئی اس طرح کا مسئلہ نہیں ہوگا؟ یہ خود ان بیماریوں کا علاج ہے۔ اچھا جی، میں بڑے عرصے سے کوشش کر رہی تھی آپ سے بات کرنے کی، اللہ تعالیٰ جزا دے، دعا بھی کریں۔ اچھا میں آپ سے چھوٹے چھوٹے وظیفے پڑھتی رہتی ہوں، جیسا نماز کے لیے اجازت ہے، نہ دورائیں، سب کی اجازت ہے، سب کے ٹائم زیادہ ہو گیا، ٹھیک، سب کی اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ پروگرام چل رہا بند کر دیں، پروگرام چل رہا بند کر دیں، آپ کی آواز صاف ہو جائے گی۔ ہلو السلام علیکم حکیم صاحب۔ پروگرام چل رہا بند کر دیں، میں نے سلام کیا ہے، آپ میری بات نہیں سن رہی، اس کو بند کر دیں، آواز صاف ہو جائے گی۔ ہلو بند ہے حضرت صاحب؟ تو پھر کہہ تو دینا بند ہے، اللہ والی۔ ہاں جی بند ہے حضرت صاحب، میں نے اپنی بہن کا وہ کہنا تھا، میری بڑی بہن ہے صاحب فاطمہ، جی جی، اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے جی، اور اس کے ہسبینڈ ہیں شہزاد محمد،
جی جی وہ ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ لڑا گیا. جی. طبیعت بھی بہت زیادہ خراب ہے. آپ کوئی دیکھیں. اچھا. صاحب فاطمہ نام ہے میری بیٹی کا. بہت زیادہ مسئلہ ہے. اچھا اچھا ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. میں ایک عمل بتاتا ہوں, ذرا غور سے سنیں. اگر آپ کے گھر میں جس کی بھی تکلیف ہو, جس کو بیماری ہو, تکلیف ہو, ایک عمل ہے میرے پاس, اگر وہ آپ توجہ سے کر لیں تو. جی. جیسے اللہ کے 99 نام ہیں, صفاتی نام ہیں, ایسے اللہ کے حبیب کے بھی 99 نام ہیں. ایک نام پڑھیں مثلاً محمد, ایک نام پڑھ کے پھر ایک تسبیح پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد, پھر احمد, پھر ایک تسبیح پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اس طرح 99 نام. ٹھیک. اور یہ جو اللہم صلی علی محمد و آل محمد, یہ ہم اپنی ہر نماز میں پڑھتے ہیں یہ درود. آپ درود ابراہیمی میں دیکھیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل, یہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں. بعض لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ شاید یہ درود ہمارا نہیں, یہ تو قرآن ہر نماز میں پڑھتے ہیں. تو اس لیے اگر آپ یہ عمل کر لیں, یہ عمل سارا دن میں بھی پورا ہو جائے, 11 دن میں کر لیں, 41 دن میں کر لیں, انشاءاللہ آپ کے گھر میں بیماریاں ختم, مشکلیں حل, پریشانیاں دور, ناکامیاں ختم, اور گھر میں عزت اور برکت اور راحت کے فیصلے اللہ کرا دے گا. یہ اس کو وقت سے بہت آتے ہیں. سحر فاطمہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, کوئی کہتا ہے جادو ہے جنات. یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں, یہ عمل کر لیں. جادو, جنات, بندشیں, نظر بد, اور اس کے لیے بہت زیادہ آپ کے گھر میں فائدہ ہوگا. اصل میں آپ کی بیٹی جو ہے, اس کو جو تکلیف ہوئی ہے, اس کی بنیادی وجہ ایک سکول میں پڑھتی تھی, اس سکول سے یہ مسئلہ لگا ہے, آپ کو یاد نہیں ہوگا. جی. بچپن میں جب سے پیدا ہوئی ہے یہ بہت روتی تھی, بعد میں مسئلے بڑے, اور شادی کے بعد یہ مسئلے ہیں. نظر بھی پہلے تھی بہت زیادہ, سکول سے یہ مسئلہ اب ہوا, خامن کے ساتھ نہیں بن گئی. جی. سکول سے یہ مسئلہ ہوا, پھر رشتے میں بہت پریشانیاں ہوئیں, رشتہ ہو گیا, پھر میاں بیوی کے مسائل بنے. اب آپ اگر بہت زیادہ جی, اور صرف بیٹی کا نہیں ہے, آپ اپنے مسائل بتا نہیں رہی کہ آپ نے زندگی کیسے گزاری ہے, جبر مسلسل سے زندگی گزاری ہے, کاٹی ہے آپ نے, اب اپنا نہیں بتا رہی. جی, ہمارا سب کرنا ہے. آپ کے پاس لاہور آئی تھی, آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کریم کا مجھے ورد بتایا تھا. مجھے یاد نہیں, آپ آئی تھیں, ہزاروں لوگ آتے ہیں. اللہ پاک نے تو آپ کو ایک تیسرے بچے کی ڈیلیوری میں تو ایک معجزہ دکھایا تھا. اچھا چلو آپ ایسا کریں, یہی عمل کریں, میں دعا کروں گا. جی, ہم سب کے لیے, ہم گھر والوں کے لیے, میری بیٹی کے لیے, جی میں دعا کروں, میرے ہسبینڈ کے لیے. جی, بہت زیادہ پریشانیاں ہیں. میری بیٹی کی زندگی تو اب بہت ابتر ہو چکی ہے. آپ کو جو عرض کیا ہے وہ کریں, وقت زیادہ ہو گیا ہے. اصل وظیفہ آپ کرتی ہیں, بیٹی نہیں کرتی. جی, اب بیٹی کرے, بیٹی بھی کرے, بیٹی اپنے گھر میں ہوتی ہے. آپ کو سے عرض کر رہا ہوں, اپنے گھر میں اس کو پابندی تو نہیں ہے نا ذکر کرنے میں. السلام علیکم. جی. بات کتنی بڑھاؤں, لمبی بڑھاؤں, اوپر سے مسلسل کالوں کا لوڈ ہے, اور بعض اوقات مائیں پڑھتی رہتی ہیں اور بیٹیاں نہیں پڑھتی. جب تک گھر کے سارے افراد نہ کریں بات نہیں بنتی, گھر کے سارے افراد کریں تو بات بنے گی. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہاں جی, حکیم صاحب بات کر رہے ہیں. جی میں عرض کر رہا ہوں. جی آپ کیسے ہیں؟ کرم. جی, پہلے تو میں آپ کا بہت زیادہ شکر ادا کرنا چاہتی ہوں. جی. کہ میرے جو زندگی میں مسائل وغیرہ تھے آپ کی وجہ سے بہت ٹھیک ہوئے. ماشاء اللہ. اور دوسری بات کہ میری 4 مہینے ہوئے شادی ہوئی ہے, مطلب میں ان کی سیکنڈ وائف ہوں. جی. اور اس لیے کہ ان کو بچے نہیں تھے تو اس لیے انہوں نے ہم سے شادی کی ہے. تو ان کے اوپر بہت زیادہ پہلے
تعویذ وغیرہ ہوئے تھے. جی تو ہم بہت کوشش کر رہے ہیں کہ مطلب ہمیں بچہ نہیں ہو رہا. میرا نام ویسے زینب ہے اور ان کا نام نثار ہے. جی تو آپ مجھے کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں تو مطلب ہمیں اولاد ہو جائے. کتنا عرصہ شادی کو ہوا محترمہ؟ 4 مہینے ہوئے پر وہ ہم سے بہت بڑے ہیں. ٹھیک ہے. آپ سورۃ والتین والزیتون صبح پڑھیں 40 بار بسم اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. جی جی. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ شام کو سورۃ والشمس والضحیٰ 40 بار پڑھیں بسم اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. جی جی بالکل. اور آخری چیز یہ ہے کہ آپ سارا دن پڑھیں یا توابو یا خالقو یا توابو یا خالقو. جی. اور کبھی کبھی یا روزانہ اگر آیت کریمہ والے نفل پڑھ لیں تو بھی آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور مجھے ایک بات اور بھی بتانی ہے. جی جو آپ پہلے وظائف بتاتے تھے میں ان پہ عمل کرتی تھی. آپ کو اجازت ہے؟ جی تو میں پہلے عمل کرتی تھی نا تو اللہ کا شکر ہے میری آنکھوں کے سامنے وہ پردے اللہ نے ہٹا دیے تھے. اور مجھے کبھی کبھی بہت ڈر لگتا تھا ان سب چیزوں سے دیکھ کر. تو میں وہ چیزیں دوبارہ کر سکتی ہوں کہ چھوڑ دوں؟ آپ آنکھوں سے ہر چیز دیکھتی تھیں، اب چاہتی ہیں کہ آنکھوں سے پھر وہی چیزیں دیکھیں؟ جی جی. تو بن دیکھے مان لیں، دیکھ تو لیا. ہاں وہ تو ہے اور اللہ کی کرم مطلب اتنا ہے کہ اگر کوئی آ جاتا ہے کوئی پریشانی ہوتی ہے تو مطلب میں کچھ پڑھتی ہوں تو وہ ان کی پریشانی دور ہو جاتی ہے. مگر ان کا جو اثرات ہوتا ہے نا وہ میرے اوپر آ جاتے ہیں تھوڑے سے. انشاءاللہ آپ اپنے ارد گرد ایک تسبیح یا حفیظ و یا سلام کی پڑھ لیا کریں. جی جی. اور آپ نے جو افہم سسٹم کا عمل بتایا تھا وہ بہت فائدے مند ہے. مطلب اللہ نے مجھے جو آپ نے افہم سسٹم میں جس پر بھی پڑھتی ہوں نا آنکھیں بند کر کے تو ان کی جو بھی مسائل ہوتے ہیں وہ سب میرے سامنے نظر آ جاتے ہیں اور پھر میں ان کو بتا دیتی ہوں. اور وہ جو ان کے اوپر جو نظر ہوتی ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے نا وہ سب ختم ہو جاتا ہے. درد ہوتا ہے کسی کو تو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے. بہرحال آپ کو اجازت ہے کریں. جی جی. اور آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ انشاءاللہ. کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں حیدرآباد سے بول رہی ہوں. ٹھیک ہے. دعائیں آپ کے لیے انشاءاللہ. دعائیں آپ کے لیے. جی جی شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زندگی کی کچھ کیفیتیں ایسی ہوتی ہیں جب اس کی ذات سے تعلق جڑ جاتا ہے تو پھر جو مانگے ملتا ہے. اللہ پر آنکھوں سے بھی دکھا دیتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد یعقوب ہے. میری والدہ جہاں فتح دی ہے. آپ ذرا اونچا بولیے. آپ ذرا اونچا بولیے. میرا نام محمد یعقوب ہے جناب. اور میری والدہ کا نام فتح دی ہے. جی. میرا بیٹا عمر عابد ہے. اس کی شادی کا کچھ مسئلہ ہے نہیں مطلب اس کا کچھ سال مان رہے نکاح ہوا پہلے. جی. وہ بچہ آپ کے پاس اندر خدمت میں بھی رہا ہے. اس کے لیے کچھ گزارش تھی کہ مجھے کچھ مہربانی فرما دیں دعا بھی کرے اور مجھے کچھ بتا دیں میں کیا پڑھوں گی. اللہ پاک میرے پر رحم کر دے اس کے لیے. اچھا انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک رحم فرمائے گا. آپ ایسا کریں 40 بار سورۃ فاتحہ صبح پڑھیں. سورۃ فاتحہ آتی ہے؟ جی ماشاءاللہ. ہر دفعہ بسم اللہ اور اول آخر 3 دفعہ درود شریف. 40 بار سورۃ فاتحہ صبح پڑھیں اور سارا دن پڑھیں ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین. بہت پڑھیں. اور پھر 40 بار سورۃ فاتحہ شام کو پڑھیں. ٹھیک ہے. آپ مسلسل توجہ یقین اعتماد اور دھیان سے کریں یہ عمل. اور آیت کریمہ والے نفل جو میں عرض کرتا ہوں وہ بھی کریں.
ٹھیک انشاءاللہ کریم کرم فرمائے گا اور اللہ پاک کی رحمت ہوگی، سارے مسائل حل، مشکلیں دور۔ میرا تو استخارہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے آپ کو تسبیح خانے سے بہت نوازا ہے، بہت نوازا ہے۔ بے شک یہ ٹھیک بات ہے کہ مجھے اللہ کریم نے بہت نوازا ہے دیا تسبیح خانہ سے۔ میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بچہ میرا ایک بھی ہے ابھی بھی، اور یہ بچہ بھی آپ کے پاس کافی وقت گزارا ہے، تو یہ ابھی یہ مسئلہ بنوا رکاوٹ تک ہوئی، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا اور اللہ پاک کی رحمت سے یہ مسئلہ بھی حل ہو